में सफेद मेहराबी दरवाजे पर रंग बिरंगी दीदा जेब चिलमन पड़ी हुई थी। ये वसी हॉल था जिसके फर्श पर सफेद चांदनी बिछी हुई थी। हॉल की छत शीशा निगारी से मुज़य्यन थी और उसके ऐन वस्त में इंतहाई खूबसूरत सुनहरे रंग का फानूस लोहे के कुंडे में मजबूती से नथी था। वो झूमर की तरह झूलते सुनहरे फानूस के ऐन वस्त में खड़ी थी, बेहिसो हरकत साकत, सफेद लिबास फाखरा में मलबूस कंवल की मानिद उसने अपने हनाई हाथों से अपने चेहरे को छुपा रखा था। सफेद कीमती लिबास में उसका होश रुबा हुस्न वहां चहार इतराफ मौजूद शहर भर के मुअज़्ज़ज़ीन व उमरा की निगाहों को खैरा कर रहा था। उनकी हवस ज़दा निगाहें उसके नशेबो फराज से उलझती उसके हसीन हनाई हाथों पर ठहर रही थी। वो सब नदीदों की तरह इस महजबीन का दीदार करने को बेताब थे। उन सब की बेकरारी बाएं जानिब कुरूफर से बैठी जर्क बर्क लिबास में मलबूस भारी जसामत की उधेड़ उम्र औरत से मख्फी ना थी। उसके गहरे रंग की सुर्खी से रंग लबों पर एक फातहाना मुस्कान चिस्पा थी। आज उसने पहली बार कब से सिप में सीनत का रखे कीमती मोती को शहर के मुअज़्ज़ज़ीन की खिदमत में पेश किया था और इन सब के चेहरों की बेचैनी और बेसब्री साफ जाहिर कर रही थी कि पेश किए गए मोती को आज की शब कीमती और अनमोल बना डालेगी। इस उधेड़ उम्र औरत ने एक तायराना निगाह हाजरीन की बेकरारी पर डाली। उनकी बेचैनी को अरूज पर पाकर उसने मसरूर से अंदाज में मुस्कुराते हुए हाथ उठाकर इशारा किया। उसका इशारा मिलते ही साजंदे अपने अपने साज की जाने मुतवज्जा हुए और एक मुनफरद सी धुन छेड़ी। तबला नवाज सर धुनते हुए तबला बजाने लगा। हाजरीन की बेताबी अरूज पर जा पहुंची। रक्से हुस्न जलवागर होने के करीब था। उडेर उमर औरत ने मुतकब्बराना अंदाज में अपने पहलू में बैठी नाजुक सी हसीना को देखा। आंखों ही आंखों में इजाजत का परवाना जारी हुआ। वो हसीन मुगन्निया एक अदा से मुस्कुराई और उसकी मुतरन्नम सुरीली आवाज वहां मौजूद तमाम मर्दों को बेखुद कर गई। गुफ्तम के रोशन अज कमर, गुफ्तार के रुखसारे मनसत, गुफ्तम के शीरी अज शुकर, गुफ्ता के गुफ्तारे मनसत। मैंने पूछा कि चांद से ज्यादा रोशन कोई है? कहा कि मेरा रुखसार। पूछा शक्कर से मीठी कोई चीज है? कहा मेरी गुफ्तगू। मुगन्निया अमीर खसरू की गजल का सहर फूंक रही थी और उसके सहर फूंकते ही इस संगे मरमर के बुत में हरकत हुई। उसके हसीन पांव होले होले थड़कने लगे और इनके थड़कने से उसके पांव में बंधे घुंघरू की आवाज मुगनिया की मुतरन्नम आवाज से मेल खाने लगी। वहां मौजूद मर्दों के जम्मे गफीर की निगाह उसके थरकते हुए हसीन पैरों पर जम गई, मगर वो इन सब से बेखबर अपने सिमटे हुए वजूद को किसी कंवल के फूल की मानिद खोल रही थी। कंवल के एक ऐसे फूल की मानिद जो नीम ख्वाबिदा हुआ और आफताब की तमाजत से होले होले बेदार हो रहा हो। उसने नजाकत से अपनी दोनों हथेलियों को अपने रुख के सामने से हटाया और अपनी ख्वाबिदा आंखें धीरे से खोली। वहां मौजूद लोग उसके हुस्न की ताप ना लाते हुए होले होले हाय हाय करने लगे, मगर उसकी निगाह उठते ही सामने बैठे शख्स पर मरकूज हो गई। उसके कदमों के साथ साथ अब उसका पूरा जिस्म भी धड़क रहा था। वो महवे रक्स थी। हाल में बैठे तमाम मर्द उसके शोला जवाला हुस्न पर बुरी तरह फरिफ्ता हुए जा रहे थे, मगर वो बेनियाज सी एक अनजाने जज्बे के जेरे असर महवे रक्स थी। गुफ्तुम तरीके आशिकां, गुफ्ताओ वफादारी बोध, गुफ्तुम मस्कन जोरू जफा, गुफ्तम के कार मनसत। पूछा आशिकी का तरीका, कहा वफादारी, कहा कि जुल्मो सितम ना करना, कहा कि मेरा काम है। मुगन्निया की आवाज में सोजो गद्दाज था तो उसके रक्स की हर अदा पर जुम्बश इस गजल की कैफियत की अक्कासी कर रही थी। उसके सामने बैठा शख्स मबहूत सा उसे देख रहा था। वो उस पुरकैफ हकीकत से बाखबर था कि इस कातिल हसीना के मर्गे नैन भी इस महफिल में
شامل تمام مردوں کو نظر انداز کیے فقط اس پر اٹھے ہیں اور اس کی نگاہوں کی وارفتگی کو بھانپ کر جھکے جا رہے ہیں۔ اس نازنین کی نگاہوں سے ہونے والے حسن تصادم اس شخص کے دل پر کاری وار کر رہا تھا۔ گفتم کے مرگ عاشقاں، گفتم کے درد ہجر من، گفتم کے عالج زندگی، گفتہ کے دیدار منصت۔ پوچھا کہ عاشق کیسے مرتے ہیں؟ کہا کہ میرے مذاق میں۔ پوچھا کہ زندگی کا علاج کیا ہے؟ کہا کہ میرا دیدار ہے۔ وہ اب جھومتی ہوئی اس کے سامنے آ بیٹھی تھی، دایاں پیر موڑے، بائیں پیر کو آگے بڑھائے، اس کے گلابی پاؤں سے اٹھتی حنا کی خوشبو اسے مسحور کرنے لگی۔ وہ اس کی نگاہوں میں نگاہیں ڈالے اپنا التفات نشاور کر رہی تھی۔ محفل میں شامل بہت سے مردوں نے اسے رشک بھری نگاہوں سے دیکھا، مگر وہ بے پرواہ سا اپنی نگاہوں کے سامنے تھرکتے علاج زندگی کا دیدار کر رہا تھا۔ گفتم بہاری یا غزا، گفتہ کے رشک حسن من، گفتم خجالت کو بکرا، گفتہ کے رفتار منصت۔ پوچھا کہ بہاراں اور خزاں، کہا کہ میرے حسن پر رشک، کہا کہ کمر کی شرمندگی، کہا کہ میری رفتار ہے۔ ادھیر عمر عورت نگاہوں کے ان تصادم حسن کے جلموں سے گھائل ہوتے شکار کو مسکراتی ہوئی نگاہوں سے دیکھ رہی تھی۔ اس کے اشارے پر ایک گہری رنگت اور ناٹے قد کا نوجوان چاندی کی تھالی میں سجے میٹھے پان محفل کے شرکا کو پیش کرنے لگا۔ وہ سب پان کھاتے سرشاری کے عالم میں نوٹ ہوا میں اڑانے لگے۔ وہ نوٹ اس کے تھرکتے قدموں میں بچھے جا رہے تھے۔ ناٹے قدم کا نوجوان جب سارے مردوں کو پان پیش کر چکا تو چاندی کی تھالی ایسی جگہ رکھ گیا جہاں سیرکاسا بآسانی اس تک جا سکے۔ تھالی میں ابھی بھی پان کی ایک گلوری تھی۔ وہ رقاصہ جھومتے ہوئے ہال کا ایک چکر کاٹتے ہوئے تھالی کے پاس پہنچی تھی۔ گفتم کے حوری یا پری، گفتار من شاہ جہاں، گفتم کے خسرو ناتواں، گفتہ کے پرستار منصت۔ کہا کہ حور ہے کہ پری؟ کہا میں سارے جہاں کا بادشاہ۔ پوچھا کہ غریب خسرو؟ کہا کہ میرا پرستار ہے۔ رقاصہ نے انتہائی نزاکت سے تھالی سے پان کی گلوری اٹھائی اور ادھیر عمر عورت نے جھوم کر اس کی اس ادا پر بلائیں لی۔ اس کے گھنگرو میں قید قدم وہاں میں موجود ہر مرد کی جانب بڑھتے اور وہ لہراتی ہوئی ان رال ٹپکاتے مردوں کی پہنچ سے دور ہو جاتی۔ آخر میں وہ اس شخص کے عین سامنے آ بیٹھی۔ رخ پہ سرخ آنچل گرا رکھا تھا، نظر آتے تھے تو صرف سرخ گلاب کی پنکھڑیوں سے لب، باریک آنچل کے پیچھے جھکی جھکی نگاہیں، دل فریب نظارہ تھا۔ سامنے بیٹھا شخص دیوانگی کے عالم میں اسے تک رہا تھا، یوں جیسے اس کی نگاہیں استفسار کر رہی ہوں۔ گفتہ کے خسرو ناتواں، اس محجبی کی نگاہیں ایک ادا سے اپنے گھائل کی جانب اٹھی، یوں جیسے کہہ رہی ہوں کہ گفتار پرستار منصت۔ اگلے ہی لمحے اس رقاصہ نے اپنی نگاہوں کے ساتھ ساتھ اپنا سر بھی اپنے گھائل کے آگے جھکاتے ہوئے پان کی وہ آخری گلوری اس کے خدمت میں پیش کی۔ روبرو بیٹھے شخص نے اس گلوری کے ساتھ ساتھ اس حسین حنائی ہاتھ بھی اپنے مضبوط ہاتھوں میں جکڑ لیا تھا۔ ادھیر عمر عورت اس منظر کو دیکھتے ہوئے بے ساختہ اپنے گہرے نایاب کی بلائیں لینے لگی۔ رقاصہ نے گھونگھٹ کے باریک آڑ سے روبرو بیٹھے شخص کی جرت کو مسکرا کر دیکھا تھا۔ گرینی، ماریانا نے انہیں دھیرے سے مخاطب کیا۔ وہ راکنگ چیئر میں جھولتے ہوئے آنکھیں موندے کسی گہری سوچ میں غرق تھی۔ ماریانا ان کے گھٹنوں پر ہاتھ دھرے ان کے قدموں کے پاس بیٹھی، ان کی آنکھیں کھلنے کی منتظر تھی۔ آ گئی ماریانا؟ انہوں نے چونکتے ہوئے انداز میں آنکھیں کھولی۔ جی آ گئی، وہ ان کی گود میں سر رکھتے ہوئے مسکرا کر بولی۔ گرینی پر شفقت مسکراہٹ کے ساتھ اس کے بالوں کو سہلانے لگی۔ آج بھی کھانا کھا کر آئی ہو ماریانا؟ گرینی استفسار کر رہی تھی۔ ماریانا ان کی بات پر بری طرح چونکی۔ گزشتہ 2 دنوں سے ایسا ہو رہا تھا کہ وہ کھانا باہر سے کھا کر گھر لوٹ رہی تھی اور جب گرینی اسے کھانے کی میز پر بلاتی تو وہ ان کے گلے سے لگ کر معذرت کر لیتی۔ وہ فقط مسکرا کر اس بات میں سر ہلا دیتی اور خاموشی سے کھانا کھانے لگتی۔ وہ ان کے سامنے بیٹھ کر انہیں دن بھر کے قصے سناتی، حال احوال ان کے گوش گزار کرتی اور اس کی باتوں کو مکمل توجہ کے ساتھ سنتی، مسکراتی، چھوٹے چھوٹے خوبصورت جملوں سے اس کے ہر سوال کا جواب دیتی۔
फिर वो जब इन ढेर सारी बातें करके अपना दिल हल्का कर लेती तो मुत्तमिन सी चली जाती, ये देखे बगैर कि बज़ाहिर मुस्कुराती हुई ग्रैनी के चेहरे पर उदासी का बसेरा भी है। मगर आज ग्रैनी ने ये नहीं पूछा था कि मारियाना खाना लगाऊं। शायद उन्हें यकीन हो चला था कि मारियाना घर पर उनके साथ खाना खाने की रवायत भूल चुकी है। ग्रैनी के यकीन ने मारियाना को बुरी तरह शर्मिंदा कर दिया था। नहीं ग्रैनी, आज हम साथ खाना खाएंगे, हमेशा की तरह। उसने उनकी गोद से सर उठाकर मोहब्बत से उनका हाथ थामते हुए कहा। अभी खाना लगाती हूँ। ग्रैनी ने मुस्कुराते हुए उसकी पेशानी पर बोसा देते हुए कहा और उठकर किचन में चली गई। मारियाना ने मुस्कुराते हुए उन्हें किचन में जाते देखा और फ्रेश होने की गर्ज से अपने कमरे का रुख किया। कुछ देर बाद जब वो वापस लौटी तो ग्रैनी मेज पर खाना सजाए उसके इंतजार में बैठी थी। आ जाओ जल्दी से, मैंने आज तुम्हारी मनपसंद मछली बनाई है और अब भूख भी जबरदस्त लग रही है। उन्होंने उसे आता देखकर पुरजोश होकर कहा। मोहिबिया, बहुत खूब। मारियाना दोनों हाथ एक दूसरे से रगड़ते हुए उनके रूबरू आ बैठी। आज के दिन तुम्हारी क्या क्या मसरूफियात रही? ग्रैनी उससे खाने के दौरान पूछने लगी। ग्रैनी, आज का दिन मेरे लिए बेहद खूबसूरत था। एक दोस्त को खरीदारी के सिलसिले में मेरी मदद दरकार थी। इस खरीदारी के दौरान मुख्तसर लम्हों के लिए ही सही मैं बहन के रिश्ते से रोशनास हुई। मुझे महसूस हुआ कि मेरी बहन भी इस दुनिया में वजूद रखती है। वो खोए खोए लहजे में ग्रैनी को अपने एहसासात से आगाह कर रही थी। ग्रैनी मुस्कुराकर उसे देखने लगी। ग्रैनी, बिल्कुल पागल हूं ना मैं रिश्तों के मामले में। एक रिश्ते की कमी पूरी होती नहीं और दूसरे रिश्ते की ख्वाहिश कर बैठती हूँ, वो कहते हुए अपनी ही बात पर हंसने लगी। रिश्ते बन जाते हैं जिंदगी में मारियाना, मगर इन रिश्तों को निभाना असल आजमाइश होती है, क्योंकि ये रिश्ते तितली के परों की तरह नाजुक होते हैं कि सख्ती से पकड़ना चाहो तो बेजान हो जाएंगे। इन रिश्तों की गर्मजोशी में कहीं ना कहीं एक चिंगारी भी दबी हुई होती है जो जरा सी लग्जिश से भड़क उठती है। आप गिने की तरह होते हैं रिश्ते बेटा, इनकी हिफाजत बहुत समझदारी और तहम्मुल से करना पड़ती है। हमारे इर्द गिर्द रिश्तों की भरमार होना खास बात नहीं, बल्कि इन रिश्तों को अपना बनाए रखना खास है। ग्रैनी ने उसे समझाने की कोशिश की। वो जज्बाती लड़की हमेशा रिश्तों की मुतलाशी रहती, मगर जब कोई रिश्ता उससे मंसूब होने लगता तो वो उसकी कदर भुलाकर अगले रिश्ते खोज में निकल जाती। वो उसे ढके छुपे लफ्जों में समझाना चाह रही थी कि जो उसके पास है उसकी कदर करे, रिश्तों को पाना ही नहीं निभाना भी सीखे। मगर मारियाना ने उनकी बात बहुत सरसरी अंदाज में सुनी थी। ग्रैनी, रिश्ते निभ ही जाते हैं, इन्हें निभाने के लिए रियाजी के किसी कुलिये की जरूरत है, ना ही किसी साइंसी फार्मूले की। इनकी बात मुकम्मल होने पर वो हंसते हुए कहने लगी। ग्रैनी ने उसे बगौर देखा और फिर बात बदल गई। अच्छा, इस दोस्त के हवाले से तो बताओ जिसे आज तुम्हारी मदद दरकार थी। उनके सवाल पर मारियाना के चेहरे पर धनक फैल गई। आपको याद है ग्रैनी, एक मेहरबान ने कुछ दिन कबल मुझे लफंगे लड़कों से बचाकर घर तक पहुंचाया था। पता है ग्रैनी, मुझे इल्म भी नहीं था कि मेरा कार्ड उस रात उसकी गाड़ी में गिर गया था और अगले दिन वो कार्ड लेकर मेरे इंस्टीट्यूट के सामने खड़ा था। ग्रैनी, मैंने बतौर शुक्रिया उसे दोपहर के खाने की पेशकश की थी। फिर उसके बाद हमारी कोई मुलाकात नहीं हुई, मगर कल उससे बिल्कुल गैर मुतवक्का तौर पर मुलाकात हुई। अंदाजा लगाएं ग्रैनी, कहाँ हुई होगी मुलाकात? मारियाना पहेलियां बुझवाने वाले मूड में ग्रैनी से मुखातिब हुई। मगर मारियाना, कल तो तुम सोफिया से मिलने उसके घर गई थी ना? ग्रैनी पुरसोच अंदाज में गोया हुई। यही तो ग्रैनी, मेरी उससे फिर मुलाकात मम्मा के घर में हुई। है ना हैरत अंगेज बात? मेरे साथ साथ वो भी रात के खाने पर मधु था वहाँ। मारियाना ने मुसर्रत का इजहार करते हुए कहा। बात तो हैरत अंगेज होने के साथ साथ दिलचस्प भी है। फिर तुमने पूछा नहीं सोफिया से कि वो कैसे जानती है उस लड़के को? ग्रैनी को ताज्जुब ने आ घेरा। पूछा था ग्रैनी, वो कह रही थी कि उससे इत्तफाकिया मुलाकात हुई है। मारियाना ने गोल मोल सा जवाब दिया। अरसल और सोफिया ने अपनी मुलाकात की जो कहानी उसे सुनाई थी, इस पर तो उसे भी कुछ खास यकीन नहीं आया था। अच्छा, बाज इत्तफाक किसी कहानी को जन्म देने के लिए वाक़या होते हैं। ग्रैनी खोए खोए अंदाज में मुस्कुराते हुए बोली। मारियाना ने चौंक कर उन्हें देखा। नाम क्या है इस नौजवान का? ग्रैनी को एकदम ख्याल आया तो पूछने लगी। अरसल। मारियाना ने मुस्कुरा कर जवाब दिया। मुसलमान है? एशियाई ममालिक से ताल्लुक रखता है क्या? ग्रैनी ने अब दिलचस्पी लेते हुए पूछा।
آپ کے ملک سے تعلق رکھتا ہے گرینی، پاکستانی ہے وہ، اور وہ بھی بابا کی طرح۔ کھانا ختم کر کے نیپکن سے ہاتھ صاف کرتے ہوئے انہیں بتانے لگی، واقعی ماریانا یہ تو بہت خوشی کی بات ہے، گرینی سے نہیں ملواؤ گی اپنے پاکستانی دوست کو؟ گرینی نے کھانا ختم کر کے برتن سمیٹتے ہوئے پر اشتیاق لہجے میں اس سے کہا، کیوں نہیں ملواؤں گی، ضرور ملواؤں گی اپنی گرینی سے، بلکہ میں نے تو آج اسے آپ کے بارے میں بہت کچھ بتایا ہے، ڈھیروں باتیں کی ارسل سے آج میں نے آپ کے بارے میں۔ وہ بھی ان کا ہاتھ تھامتے ہوئے ان کے اشتیاق کو ہوا دینے لگی۔ اچھا تو پھر کیا بتایا تم نے ارسل کو؟ میں نے اسے بتایا کہ جس طرح سنڈریلا کی زندگی میں فیری اس کے رشتے میں خوشیاں بچھاتی ہے، اسی طرح میری زندگی میں میری گرینی بھی میری فیری، میری گاڈ مدر ہیں، جو میرے راستے سے ہر غم چن کر خوشیوں کے پھول بچھاتی ہیں۔ وہ کھانے کی میز کی سطح صاف کرتے ہوئے محبت پاش لہجے میں بولی۔ گرینی نے برتن دھوتے ہوئے بے اختیار پلٹ کر اسے دیکھا۔ اس پل انہیں ماریانا پر بے حد پیار آیا۔ تم نے واقعی میرے حوالے سے یہ سب کچھ کہا ماریانا؟ وہ بے یقینی سے اسے دیکھتے ہوئے پوچھ رہی تھی۔ ان کی آنکھیں فرط جذبات سے جھلملا اٹھی۔ تو کیا کچھ غلط کہا میں نے گرینی؟ وہ مسکراتے ہوئے ان کی جانب بڑھی اور ان کے ہاتھوں سے دھلے ہوئے برتن تھام کر کیبنٹ میں رکھتے ہوئے بولی، آپ ہی تو ہیں جو میری زندگی کے اندھیروں کو اپنی محبت کی روشنی سے دور کرتی ہیں۔ میں جب ٹوٹ کر بکھری ہوں تب آپ نے مجھے سمیٹا ہے، میں نے آپ کا دل بھی اپنی باتوں سے دکھایا ہے، مگر تب بھی آپ نے اپنی ممتا بھری آغوش میں مجھے سمیٹ لیا، مجھے وہ راہیں دکھائی جن کی منزل دل کو سیراب کرتی ہے۔ گرینی آپ ہی تو میری زندگی کی فیری ہیں، پھر بتائیں نا کیا غلط کیا میں نے؟ وہ اس کیبنٹ میں سارے برتن رکھ کر ان کی گردن میں اپنی باہیں پیار سے حمائل کرتے ہوئے پوچھنے لگی، تم میرا خون ہو ماریانا، میرے بیٹے، میرے خاور کی آخری نشانی ہو، سچ کہوں تو میرے جینے کی وجہ تم، پھر کیسے نہ رکھوں تمہارا خیال، کیسے نہ سمیٹوں تمہیں بکھرنے سے، تمہاری راہ کی روشنی کیوں نہ بنوں ماریانا، میری زندگی کا محور ہو تم، تمہارے علاوہ میرا اس جہاں میں اب ہے ہی کون؟ فصیح کی اپنی زندگی ہے، اس کی اپنی دنیا ہے، اسے تو اب میں کبھی کبھار ہی یاد آتی ہوں، صرف تم ہی تو ہو میرے پاس، میرا سب سے قیمتی خزانہ۔ وہ اس کی صبح پیشانی پر ممتا سے لبریز بوسہ دیتے ہوئے شدت سے عالم میں کہہ رہی تھی، میں جانتی ہوں گرینی، آپ کے علاوہ میرا بھی تو اس جہاں میں کوئی نہیں، صرف آپ ہی تو ہیں جو مجھ سے زیادہ جانتی ہیں۔ وہ ان سے لپٹتے ہوئے فرط جذبات میں کہہ رہی تھی۔ ماریانا بالکل پاگل ہو تم، مسکراتے مسکراتے رلا ڈالتی ہو، وہ اپنی باہوں میں بھینچ کر ہنستے ہوئے کہنے لگی۔ ماریانا ان کی بات پر مسکرا اٹھی۔ اچھا یہ بتاؤ کب ملوا رہی ہو ارسل سے؟ گرینی واپس موضوع کی طرف آئی۔ وہ آپ سے بے حد متاثر ہو چکا ہے گرینی، وہ خود آپ سے ملنے کا خواہش مند ہے، پھر تو ماریانا تمہیں بہت جلد اسے گھر پر مدعو کرنا چاہیے۔ تم نہیں جانتی میری بیٹی کہ کبھی کبھی دل کتنا مچلتا ہے سرزمین پاک کی سندھی سندھی مٹی کی خوشبو کو اپنے اندر اتارنے کے لیے۔ گرینی آنکھیں بند کیے گہری سانس اپنے اندر اتارتے ہوئے بولی، آپ کو پاکستان یاد آتا ہے نا گرینی؟ ماریانا نے انہیں دلچسپی سے دیکھتے ہوئے پوچھا۔ بے حد ماریانا، جہاں جڑیں جڑی ہوں اس مٹی کو بھلایا نہیں جا سکتا، گرینی وطن کی یاد میں کھوئی کھوئی کہہ رہی تھی۔ میں اسے بہت جلد ہمارے گھر پر مدعو کروں گی گرینی، اور میں جانتی ہوں اس سے مل کر آپ کو بے حد خوشی محسوس ہوگی۔ ماریانا نے گرینی کا ہاتھ تھام کر وعدہ کیا۔
سان سبستیان کی فضاؤں میں ایک فسو بکھرا تھا، خزاں کی اداسی سوکھے پتوں سے ڈھکے شہر کی فضا میں گھل چکی تھی۔ سورج ڈھلتے ہی نارنجی آسمان سیاہی میں ڈوب گیا تھا، مطلع ابر آلود تھا، اور پھر رم جھم پھوار موتیوں کی صورت برسنا شروع ہو گئی۔ درختوں سے ٹوٹے پتے جو دن بھر راہوں میں بچھے قدموں تلے چرمراتے ہوئے فنا کی اٹل حقیقت کا رونا روتے رہتے، ان کے بھیگے وجود اب پرسکون ہو چکے تھے۔ وہ گمسم سی کھڑی کھڑکی کے آس پاس نظر آتے ہی اس منظر میں کھوئی ہوئی تھی۔ کیا ایسا بھی ممکن ہے کہ زندگی کسی خوبصورت رومانوی داستان کا روپ دھار لے؟ ایسی داستان جس کا ہر موڑ دل نشین ہو، جس کے کردار محبت کی دنیا میں جیتے ہوں، ہر درد ہر غم جہاں جادو کی چھڑی گھماتے ہی غائب ہو جائیں اور باقی رہ جائے تو صرف خوشی، مسکراہٹ اور چاہت۔ ماریانا کے چہرے پر دل فریب سی مسکان تھی۔ اس نے اپنا بایاں ہاتھ کھڑکی سے باہر پھیلا رکھا تھا۔ اس کی گلابی ہتھیلی پر بارش کی موٹی موٹی بوندیں موتیوں کی صورت برس رہی تھی۔ اس کی ذہنی روح بھٹکتی ہوئی آج کے گزرے ہوئے خوشگوار لمحوں میں جا اٹکی۔ پچھلے چند دنوں میں زندگی نے اپنے انتہائی دل نشین رنگ اس پر آشکار کیے تھے کہ وہ دل ہی دل میں خود کو کسی دل فریب ماورائی داستان کا ایک خوبصورت سا کردار سمجھنے لگی تھی۔ ارسل آج ہونے والی ملاقات نے اس کے دل پر خوشگوار تاثر چھوڑا تھا۔ وہ کم دوست بنانے کی قائل تھی۔ اس کا حلقہ احباب سے بے حد مختصر تھا اور اس مختصر حلقے میں شامل احباب کو بے حد عزیز رکھتی تھی۔ ارسل اس حلقہ احباب میں نہایت منفرد اضافہ تھا۔ آج اس سے ہونے والی دوستی ماریانا کو ایک اچھوتے احساس سے متعارف کرا چکی تھی، ایسا احساس جس کا کوئی نام نہ تھا، جس نے ابھی دل پر صرف اپنے پر پھیلائے تھے۔ بسیرا کرنا، پنجے گاڑنا باقی تھا۔ محبت کا پرندہ ہوش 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 کتنوں کی آنکھوں میں خواب سجا کر چلا ہے دل کی سلطنت کو تسخیر کرنے۔ ارے رک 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 چل ہوش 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 ارے او محبت کے پرندے۔ جب تم مجھ سے پہلی بار ملے تھے تب بے حد اکڑ خروس اور عجیب سے لگے تھے۔ وہ وارڈروب کا سارا سامان اپنے سوٹ کیس میں منتقل کر رہا تھا، تب ہی ماریانا نے اس کے کان میں دھیرے سے سرگوشی کی۔ سوٹ کیس بند کرتے ہوئے اس کے ہاتھ یکدم رک گئے، چہرے پر بے اختیار مسکراہٹ آئی، ذہن کے پردے پر پہلی ملاقات کا منظر آ ٹھہرا۔ گروسیا سینور، وہ ممنون نگاہوں سے اسے دیکھتے ہوئے کہہ رہی تھی۔ اس کی ساگر جیسی آنکھوں میں تیرتی نمی اس کے لہجے کو بھی تر کر گئی تھی۔ اس کی پکار پر ارسل نے چونک کر اس کی جانب دیکھا تھا اور اسے اچانک ادراک ہوا تھا کہ سبز لباس میں ملبوس وہ اجنبی لڑکی چاندنی رات کی چاندنی میں نہائی ہوئی تھی، یوں جیسے چاندنی کی مورت ہو۔ وہ مبہوت سا اسے دیکھتا رہ گیا تھا۔ وہ اسے خاموشی سے یوں تکتا پا کر گھبرا اٹھی تھی، مگر چند لمحے قبل کیے جانے والی مہربانی کے پیش نظر وہ اخلاقاً اسے اپنا تعارف کرانے لگی، مگر اس کے باوجود اس کے وجود سے گھبراہٹ عیاں تھی۔ وہ اس کی گھبراہٹ محسوس کر کے اپنی بے خود نگاہوں سے خائف ہوا اور رسمی سے انداز میں خود کو متعارف کر کے وہاں سے پلٹ گیا، مگر ابھی چند قدم ہی آگے کی جانب بڑھائے تھے کہ ایک خوفزدہ سی آواز نے زنجیر کی مانند اس کے قدم روک ڈالے تھے۔ کتنی بڑی بے وقوفی کرنے جا رہے ہو تم ارسل، اس معصوم کو یوں تنہا کس کے آسرے پر چھوڑ کر جا رہے ہو؟ اگر وہ لفنگے لڑکے لوٹ آتے تو کیا فائدہ تمہاری اس آدھی ادھوری مدد کا؟ ماما جانی نے اسے خفگی سے ڈپٹا تھا اور اس نے بے ساختہ پلٹ کر دیکھا تھا۔ وہ پتھر کے بت کی مانند ابھی تک وہیں کھڑی تھی، بالکل تنہا، اور اگر وہ گنڈے اسے اس لڑکی کو کوئی نقصان پہنچا کر اس سے مار پیٹ کا غصہ نکال لیتے تو ماما جانی کی ڈپٹ نے اسے بری طرح جھنجھوڑ ڈالا تھا۔ اگلے ہی پل وہ تیز تیز قدم بڑھاتے ہوئے اس لڑکی کی جانب بڑھنے لگا تھا۔ وہ لڑکی یوں جارحانہ انداز میں اسے اپنی جانب بڑھتا دیکھ کر گھبرا کر پیچھے ہٹی، مگر وہ ہر بات سے
बे परवाह था। उसने ताहुक्माना अंदाज में उसे अपने साथ चलने के लिए कहा था। वो लड़की उसे मुतहय्यर निगाहों से देखती रह गई थी। उसके चेहरे के तासुरात से साफ जाहिर था कि वो उस पर एतबार नहीं कर रही। वो उस लड़की को बाहिफाजत उसके घर तक पहुंचाना चाहता था और वो उसी से खौफजदा थी। बिला आखिर उसने गुस्से में उसका हाथ थामकर गाड़ी में ला बिठाया। जब तक वो सफर में रहे तब तक वो अपनी खुफगी जताती रही, धमकाती रही, हत्ता के उसे लेकर बाहिफाजत घर तक पहुंच गया। फिर भी उसकी नाराजगी दूर नहीं हुई थी। एक रस्मी सा शुक्रिया अदा करके अपने घर में चली गई थी। कितनी नादान हो मारियाना तुम, मेरी फिक्र, मेरा तुम्हारे लिए ख्याल करना, सब कुछ अभी तक अजीब लग रहा है तुम्हें। अरसल मुस्कुराते हुए उसकी नादानी में कही गई बात पर हंसा था। तुमने शायद अब तक ये सोचा ही नहीं कि ये अक्खड़ खरूसा शख्स अगर तुम्हें बाहिफाजत घर न पहुंचाता तो वो गुंडे लौट आते तुम्हें वहां तन्हा पाकर। वो उस शब को याद करते हुए दिल ही दिल में मारियाना से मुखातिब था। और उनका लौटना अच्छा नहीं होता तुम्हारे लिए मारियाना, तुम्हारे लिए उस पल इस खरूस का साथ बेहद जरूरी था। नादान लड़की, वो उसे तस्वुर में देखते हुए उसे एहसास दिलाने की कोशिश कर रहा था। उसकी आंखें बंद थी। अरसल, उसके कानों में एक मध्यम सी आवाज गूंजी, मम्मा जानी। वो बेइख्तियार उनकी पुकार पर कह उठा, क्या तस्वुर में ही इस बात करोगे जब वो तुम्हारे सामने होती है? तब क्यों नहीं करते कुछ उससे? मम्मा जानी, वो बेइख्तियार उनकी पुकार पर कह उठा, क्या तस्वुर में ही उससे बात करोगे जब वो तुम्हारे सामने होती है? तब क्यों नहीं कहते कुछ उससे? वो उसके बालों में नरमी से हाथ फेरते हुए कह रही थी, जब वो सामने होती है तब दिल चाहता है कि उसकी सुनता रहूं, देखता रहूं, मगर वो कहते कहते रुक सा गया। मगर क्या? मम्मा ने इस्तफसार किया। मगर वो मेरी खोज में रहती है, उसकी आंखों में तजस्सुस है, वो सब कुछ जान लेना चाहती है जो मेरी जात से मुतल्लिक है, वो अफसुर्दगी से कह रहा था। ये तो अच्छी बात है अरसल, इसका मतलब है कि वो भी तुम में दिलचस्पी लेती है, तब ही तो तुम्हें और तुम्हारे हवाले से सब कुछ खोज लेना चाहती है। मम्मा होले से मुस्कुराती हुई बोली, लेकिन वो मुझे मेरी जात से जुड़े राजों को खोजने की बजाय मुझे जानने की कोशिश करे। वो अब अपने दिल की बात उन्हें बता रहा था। अगर तुम चाहते हो कि वो तुम्हें खोजना छोड़ दे और तुम्हें जानने समझने की कोशिश करे तो इसके लिए जरूरी है कि तुम उससे किसी मम्मे की सूरत ना मिलो। तुम्हारे चेहरे पर, तुम्हारी आंखों में तुम्हारी माजी की दास्तान अपनी झलक ना दिखाए। मम्मा जानी ने उसको समझाते हुए कहा, फिर कैसे मिलूं उससे मम्मा जानी? मेरे राज तो मेरे सीने में दफन है। माजी की दास्तान से अलबत्ता मेरा ताल्लुक कभी टूट नहीं सकता। आप जानती तो हैं मुझे माजी में जीना कितना पसंद है। वो उनकी बात मानने को तैयार ना था। माजी में जीते रहोगे तो इस लड़की मारियाना को कैसे अपने माजी में झांकने से रोक पाओगे? फिर यूं करो कि सब कुछ उसे बता दो, सारी हकीकत कह दो उससे, ताकि उसका तजस्सुस खत्म हो जाए। मम्मा जानी उसे अब दूसरी राह समझा रही थी, और अगर उसका तजस्सुस खत्म हो जाने के बाद उसकी दिलचस्पी मुझसे ही खत्म हो जाए तो या फिर वो मेरी जिंदगी के तलख हकायक जानकर घबरा जाए और मेरा साथ देने की हिम्मत ना कर पाए तो फिर क्या करूंगा मैं? वो उन्हें अपना खौफ, अपने खदशात का बता रहा था। अगर ऐसे ही खौफजदा हो उसके दूर जाने से तो फिर छुपा लो इन लम्हों को जिनकी याद तुम पर अजाब बनकर टूटती है। तुम उससे वैसे मिलो जैसे तुम्हारा दिल चाहता है, जैसे तुम्हारे दिल में ख्वाहिश उभरती है उसके संग वक्त गुजारने की। तुम अगर उसे पाना चाहते हो तो खुद को मजबूत करो अरसल, इन अजाब लम्हों से छुटकारा हासिल करो और मारियाना के संग गुजारने के लिए खूबसूरत लम्हों को अपना नसीब बना लो मेरी जान। मम्मा उसके अंदर की कसाफत दूर करते हुए उसे जिंदगी खूबसूरत बनाने की तरकीब दे रही थी। मम्मा जानी, आज जब उसे मैं घर तक छोड़ने गया तो उसे टोक बैठा। वो मेरी शख्सियत का खोज लगाने की कोशिश कर रही थी और मैंने कह दिया कि मुझे जानने की कोशिश में कामयाब नहीं रहोगे और खोज तुम्हें कभी कुछ मुझ तक पहुंचा नहीं पाएगी। मैंने उसे ये सब कह तो दिया, मगर अब डरता हूँ कि कहीं वो मेरे यूं टोकने पर खफा ना हो गई हो। उसे क्या डर सता रहा था। मम्मा जानी से उस बात का इजहार किए बिना ना रह सका। तुम्हें यूं उसे टोकना नहीं चाहिए था। उसने आज का पूरा दिन तुम्हारी बहन शबनम के नाम किया और तुमने उसका शुक्रिया अदा करने की बजाय इंतहाई सख्त बात उससे कह दी। क्या सोचती होगी कि
तुम कितने अखड़ मजाज इंसान हो, मम्मा जान ने उसे सरजनिश करती हुई बोली। अरसल बेख्तियार हंस दिया। वो वाकई मुझे खड़ूस और अखड़ समझती है। मारियाना का कहा गया जुमला उसे एक बार फिर से याद आ गया। खड़ूस और अखड़ इंसान मोहब्बत की कदर नहीं कर पाते अक्सर। तुम ना कदरे ना बनना। मेरे लिए तुम्हें उसका शुक्रिया अदा करना चाहिए, ना कि अपनी बातों से दिल खराब करो उसका। मोहब्बत पाना चाहते हो तो अपने महबूब का ख्याल रखना सीखो अरसल, मम्मा जानी उसे समझाते हुए कह रही थी। उनकी आखिरी बात उसके दिल में घर कर गई थी। मम्मा, आप ठीक कह रही हैं, मुझे वाकई उसका ख्याल रखना चाहिए। आज की मेहरबानी पर उसका शुक्रिया अदा करना चाहिए। वो माँ की बात से मुत्तफिक होता हुआ मोबाइल निकाल कर मारियाना का नंबर ढूंढने लगा। मारियाना और उसने आज ही एक दूसरे को अपना नंबर दिए थे। मारियाना का नंबर सामने स्क्रीन पर जगमगा रहा था। उसने मुस्कुराते हुए उस नंबर पर पैगाम लिखना शुरू कर दिया था। भीगी भीगी सी सुरमई रात में कमरे में झिलमिलाती सुनहरी रोशनी के हाले में घड़ी वो खिड़की के पट से लगी किसी तिलिस्माती दास्तान का एक खूबसूरत हिस्सा मालूम हो रही थी। जब तुम्हारी आंखें मेरे चेहरे और आंखों को खोज रही होती हैं तो मेरी नजरों के सामने तुम्हारा चेहरा भी किसी खुली किताब की तरह मौजूद होता है। अरसल का कहा गया ये जुमला उसकी समात में रस घोल रहा था। तो वो भी तुम्हारे चेहरे को पढ़ता है मारियाना, उसकी निगाहें यूं ही तुम्हारे चेहरे का तवाफ नहीं करती। कोई उसके अंदर से उस जुमले का मफहूम उसे समझा रहा था। तो क्या क्या पढ़ चुका होगा वो मेरे चेहरे पर, क्या क्या जान चुका होगा मेरे हवाले से। उसे नई फिक्र ने आ सताया। वो कह रहा था कि मेरा चेहरा किसी खुली किताब की तरह अयां होता है। क्या वाकई मेरी सोच, मेरे ख्याल और इरादे मेरे चेहरे पर तहरीर होते हैं, या उसने यूं ही मुझसे खुद को छुपाने की गर्ज से कहा। उसके चेहरे पर रफ्ता रफ्ता तफक्कर की लकीरें फैलने लगी। बहुत अलग हो तुम अरसल, एक ही वक्त में तुम अपने भी लगते हो और बेगाने भी। वो करियां मिलाते मिलाते थक गई तो सोच कर रह गई। दफ्तर उसके मोबाइल पर बजती बिप ने उसे चौंकाया। पैगाम अरसल का था। वो ठिठक कर पैगाम खोलने लगी। शुक्रिया इस मेहरबान लड़की का जो दूसरों की जिंदगियों में दिल आवेज रंग भरने का हुनर जानती है। वो खूबसूरत सा पैगाम मारियाना की नजरों को खैरा कर रहा था। वो बेइख्तियार मुस्कुराई। कबल इसके कि वो कोई जवाब देती, अरसल का अगला पैगाम भी उसे मौसूल हुआ। मगर मैं बहुत ही बदकिस्मत हूँ जो इतने प्यारे दिल की मालिक लड़की से भी बुरा रवैया रखा। उसका अगला पैगाम शर्मिंदगी से लबरेज था। मारियाना हैरान हुई। वो इतनी बड़ी बात भी न थी जिस पर वो इस हद तक शर्मिंदा था। वो जवाब लिखने लगी। जिस शख्स को अपने बुरे रवैये का, सख्त लहजे का जल्द अदराक हो जाए वो ना बुरा होता है और ना ही बदकिस्मत। वो पैगाम भेजकर बेताबी से उसके जवाब का मुंतजिर था और मारियाना के जवाब ने उसके बेकुल दिल को पुरसुकून कर दिया था। वैसे भी जिसकी दोस्त मैं बन जाऊं, बदबख्ती उसकी जिंदगी से दूर हो जाती है सिनोर। मारियाना के शौक लफ्जों ने उसे शर्मिंदगी की दलदल से मजीद निकालना चाहा। अरसल ने उसे आज खुद को खोजने से रोका था और अब वो अपनी इस रोक टोक पर ना सिर्फ शर्मिंदा था बल्कि भरपूर अंदाज में इजहार भी कर रहा था। मारियाना ने अपनी तालीम से यही सीखा था कि किसी की जात को किसी दर्द, तकलीफ या दुख में घिरे देखो तो नामहसूस अंदाज में उनसे छुटकारा हासिल करने में उनकी मदद करो। खिदमत खल्क उनकी तालीम का पहला जुज था। अरसल से पहली मुलाकात में ही उसकी निगाहों से झलकती सरासमीगी खौफ का शदीद एहसास उसे चौंका गया था। वो खौफ और डर गैर फितरी था। उस वक्त अरसल पर एक अजीब बदहवासी तारी थी। वो उस वक्त मारियाना की मदद का ख्वाह था तो अपनी इस ख्वाहिश का इजहार शाइस्तगी से भी कर सकता था, मगर उसका शिद्दत पसंद रवैया मारियाना को खाइफ कर गया था और उसके बाद होने वाली हर मुलाकात में अरसल को उसने मुख्तलिफ रूप में पाया था। उसका हर रूप उसकी शख्सियत में छुपे इसरार को खोजने पर मारियाना को उकसा रहा था। इससे होने वाली मुलाकात के बाद मारियाना एक नई मुलाकात की शिद्दत से खवा होती तो अब तो अरसल उसकी दोस्ती हो गई थी। तो दोस्त होने के नाते वो अब पूरे खलूस के साथ उसकी जिंदगी की गुत्थियों को सुलझाने की ख्वाहिशमंद थी। अरसल की नजरें मारियाना के इन खूबसूरत लफ्जों पर जम सी गई थी। बदबख्ती दूर हो जाती है। वो कितने लम्हों तक इस एतमाद से भरपूर जुमले को बिना पलक झपके दोहराता रहा।
کیا واقعی ایسا ممکن ہے کہ تمہاری دوستی مجھ سے میری زندگی سے بدبختی دور کر ڈالے؟ وہ بے اختیار پوچھ بیٹھا، جبکہ تہیہ کر چکا تھا کہ وہ اپنے سارے راز ماریانا سے چھپا لے گا، مگر وہ اس کے سامنے خود پر سے اکثر اپنا اختیار کھو بیٹھتا تھا اور نہ چاہتے ہوئے بھی اس کی ذات پرت در پرت ماریانا کے سامنے کھلنے لگتی تھی۔ ابھی بھی یہی ہوا تھا، اس کے سوال میں اس کی قسمت پر چھائے سیاہ بادلوں کا اعتراف چھپا تھا۔ ماریانا کو اس کے پیغام میں چھپے سوال کو پڑھ کر چپ سی لگ گئی تھی۔ اس نے ہلکے پھلکے پیرائے میں ایک بات کہی تھی۔ وہ اتنا جانتی تھی کہ اس کا بھیجا گیا پیغام ارسل پر اثر انداز تو ہوگا، مگر اس حد تک اثر انداز ہوگا، وہ اعتراف کر لے گا کہ اس کی زندگی میں کچھ بدصورتیاں بھی شامل ہیں۔ اسے گمان تھا کہ یہ اعتراف کوئی عام بات نہ تھی۔ ماریانا ارسل کی کیفیت تو سمجھ رہی تھی، مگر اس امر سے ناواقف تھی کہ جن جذبات کو وہ دوستی کے مرہون منت سمجھ رہی تھی، وہ جذبات ارسل کے دل میں محبت کے عنوان کے ساتھ پنپتا شروع ہو گئے تھے۔ دوستی ہے ہی ایسا انمول رشتہ جو اگر خلوص دل سے نبھایا جائے تو اپنے ساتھی کی زندگی کی ہر مشکل کو دور کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ ماریانا نے مسکراتے ہوئے ارسل کو دوستی کی طاقت کا یقین دلایا۔ ارسل اس کا پیغام پڑھ کر مطمئن سے انداز میں مسکرایا۔ ایک طویل عرصے بعد اسے قسمت سے کچھ اچھا ملنے کی امید بندھی تھی۔ ماریانا کی بات پر اسے مکمل اعتماد کر بیٹھا تھا۔ اسے یقین ہوا چلا تھا کہ اس پیاری سی لڑکی کی سنگت اسے اندھیروں سے باہر نکلنے میں اس کی بھرپور مدد کرے گی۔ اس کے اعتماد یقین سے لبریز پیغام پر ارسل نے مسکراتا ہوا آئیکن بھیجا تھا۔ ماریانا اس مسکراہٹ میں چھپے یقین کے مخفی پیغام کو پا گئی تھی۔ اس کے حسین لبوں پر خوشگوار مسکان بھرپور انداز میں ابھری۔ جوابی مسکراہٹ کے ساتھ وہ شب بخیر کہہ کر اپنے بستر پر آ گئی۔ اس کی آنکھیں نیند سے بوجھل ہو رہی تھی کہ ایک بار پھر موبائل کی بپ ہوئی۔ ارسل نے بھی جواب میں شب بخیر کے ساتھ اسے اپنا خیال رکھنے کی تاکید کی تھی۔ ارسل کا یہ ذرا سا احساس اس کے دل کو مسرور کر گیا تھا۔ وہ مسکرا اٹھی اور نیند سے بوجھل آنکھیں بند ہو گئی تھی۔ اٹھ جاؤ نیک بخت، ہمت کرو، کھانا کھا لو۔ کھانا کھانے کی ٹرے اٹھائے اندر داخل ہوا۔ رضیہ نے خان کی آواز سن کر بازو آنکھوں سے ہٹا کر اسے دیکھا۔ اس کی آنکھیں سوجی ہوئی تھی۔ خان نے اسے بغور دیکھتے ہوئے کہا، حوصلہ کرو نیک بخت، جانے والی تو جا چکی، اس کے پیچھے کب تک آنسو بہاتی رہو گی؟ رضیہ ہنوز بستر پر لیٹی رہی۔ خان کھانے کی تھالی میز پر رکھتے ہوئے اسے سہارا دے کر اٹھانے لگا۔ خان کے سہارے سے رضیہ اٹھ کر بیٹھ تو گئی، مگر دیر تک آنسو بہاتی رہی۔ خان خاموش بیٹھا، اس کے سنبھلنے کا انتظار کرتا رہا، مگر رضیہ کے آنسو تھمنے کا نام ہی نہیں لے رہے تھے۔ مجبوراً اسے پھر سے ٹوکنا پڑا، بس کر نیک بخت، آنسو پونچھ لے اب، مرے ہوں کو رونے سے وہ لوٹ نہیں آتے۔ رضیہ اس کی بات سن کر لگتا بھر کو خاموش ہوئی، پھر بھیگے لہجے میں بولی، خان، آج میں نے اس کا چہرہ دیکھا، لٹھے کی مانند سفید، کیسی گلابی رنگت تھی، اس کی زندگی سے بھرپور وجود تھا اس کا، اونچی شان والی ہوا کرتی تھی وہ، مگر لاوارثوں کی طرح اس کی لاش سڑک پر پڑی رہی۔ اس کی چاند کی مانند دھمکتی پیشانی پر سیاہ داغ تھا۔ ہائے خان کتنی محبت کرتا تھا وہ اس سے، جان نشاور کرتا تھا اس پر، اس کا دم بھرتا تھا، سانس وہ لیتی تھی، زندگی وہ جیتا تھا، دیوانوں کی طرح اس سے محبت کرتا تھا۔ پھر کیسے وہ اسے یوں بے دردی سے قتل کر گیا؟ محبت تو اندھی ہوتی ہے نا خان، صفاق تو نہیں۔ پھر کیسے وہ محبت کرتے کرتے صفاقی پر اتر آیا؟ رضیہ کی دلگیر باتیں سن کر خان کی آنکھیں بھی بھر آئی۔ نیک بخت، یہ جو صاحب لوگ ہوتے ہیں نا، ان کی سوچ، ان کے ظرف، ان کے خیالات، حتیٰ کہ ان کی زندگیاں بھی ہم چھوٹے لوگوں سے بہت مختلف ہوتی ہیں۔ ان کی محبت کب نفرت میں بدل جائے کچھ پتہ نہیں چلتا۔ جان وارتے وارتے یہ کب جان نکال لیں، ان کا کوئی بھروسہ نہیں ہوتا۔ خان کھوئے ہوئے سے انداز میں کہا۔ ماضی کی کئی یادیں اس کے تصور میں جاگنے لگی تھی۔ خان، نہ جانے اس کو شبنم کی ولادت کی خبر بھی ہے کہ نہیں، یا شاید اس معصوم کی ماں کو مار کر ہی اس کی نفرت کی آگ بجھ گئی ہے۔ رضیہ کو نئے خیال نے ستایا۔
नेक वक्त दुआ करो कि वो शबनम की पैदाइश से ना वाकिफ हो। बरसों का साथ रहा है मेरा साहिब के साथ। इतना तो दावे से कह सकता हूँ कि अगर उसे उस बच्ची के हवाले से कुछ खबर होती तो अब तक हम इतने सुकून से यहाँ ना रह रहे होते। पाताल से भी ढूंढ निकालता वो अपनी बेटी को। खान रजिया की बात सुनकर अंदर ही अंदर लर्ज गया था। नहीं खान, उसके दिल में ना ही जिंदगी में उस बच्ची के लिए कोई गुंजाइश है। वो भला क्यों पाताल से निकालने की तगोदो करेगा। उसकी माँ उसकी मुजरिम थी जिसे वो सजा दे चुका। अब देखना तुम भूल कर भी इस मरी हुई के बारे में ना सोचेगा वो। रजिया किसी गहरी सोच में खोई हुई कहने लगी। उसके चेहरे पर उदासी फैली हुई थी। दुआ करो नेक वक्त ऐसा ही हो, वो इस बदनसीब की पैदाइश से बेखबर ही रहे। खान एक ठंडी आह भरकर दुआया अंदाज में कहता हुआ खाने की जानिब मुतवज्जा हुआ। रजिया भी उसकी बात पर मुत्तफिक होती हुई खाने में उसका साथ देने लगी। नेक वक्त, शाहीना बाजी को शबनम की माँ के बारे में कुछ बताया तो रही तुमने? उसकी लाश टीवी में देखकर तुम हालते गैर हो गई थी तुम्हारी। शाहीना बाजी तो खूब परेशान हुई होंगी। खान को अचानक नई फिक्र ने सताया तो पूछ बैठा। परेशान तो बहुत हुई थी शाहीना बाजी, मगर मेरी हालत को उन्होंने बीपी लो समझा। खान बहुत अच्छी औरत है बाजी। इतनी नेक दिल औरत मैंने जिंदगी में कभी नहीं देखी। जब से तबीयत खराब हुई तब से इतना ख्याल रख रही हैं। यहाँ तक कि शबनम को भी तब से उन्होंने अपने पास ही रखा हुआ है। मैंने कहा भी कि बाजी मैं शबनम को संभाल लूंगी, मगर वो ना मानी। आराम करने पर इसरार करती रही और अभी भी देख लो, खाना भी खुद भिजवाया और बच्ची को भी अपने पास रखा हुआ है। रजिया शाहीना की तारीफ में रत्तबुल लिसान थी। वो सही मायनों में अपनी मालकन की गर्विदा हो चुकी थी। वो तो मैं देख ही रहा हूँ। मैंने कहा था कि नेक वक्त इस घर के लोग रूहे जमीन पर इंसानों की हैसियत से नहीं बल्कि फरिश्तों की तरह रहते हैं। मगर नेक वक्त, मेरी एक बात याद रखना, इस फरिश्ता सिर्फ लोगों की खिदमत को अपना मकसद बना लेना, हमेशा उनसे मुखलिस रहना, इनकी अच्छाइयों को कभी अपने हक में इस्तेमाल न करना। खान ने उसे नसीहत करते हुए कहा। रजिया तो हमेशा इस घर की वफादार रहेगी, ख्वाह कुछ भी हो जाए, और मरते दम तक इस घर के लोगों से ही जुड़े रहना है। रजिया मजबूत लहजे में कहने लगी। खान उसकी बात सुनकर बेइख्तियार मुस्कुराया। अच्छा, आप जल्दी से खाना खत्म करो और जाकर बच्ची को ले आओ। साहिब जी और शाहीना बाजी को परेशान कर रही होगी। खान ने खाने से फारिग होकर कहा। सही, मैं भी मरण जोगियों की तरह बिस्तर से लगी रोती रही। ना मुझे खाने पीने का होश रहा, ना किसी और काम का। जाती हूँ अभी बाजी के पास। वो भी क्या सोचती होंगी, कैसी बीमार औरत है, जरा सा सर चकराने पर सारा दिन बिस्तर से लगी रही। वैसे खान, एक बात है, हमें तो अल्लाह ने औलाद से महरूम रखा तो इस बच्ची को सीने से लगा लिया, मगर बाजी को तो अल्लाह ने माशाल्लाह 2 बेटों से नवाजा है। अपने राज दिलारों के होते हुए किसी गैर की औलाद को सीने से लगा लेना हर किसी के लिए आसान नहीं होता। मुझे तो रश्क आता है शाहीना बाजी पर। बहुत बड़ा दिल, बहुत बड़ा ज़रफ है उनका। रजिया कई दिन से शाहीना के हवाले से इसी किस्म की बातें सोच रही थी, तो आज खान से कहे बगैर ना रह सकी। नेक वक्त, साहिब और बाजी भी हमारी तरह अल्लाह के आजमाए हुए लोगों में से हैं। फर्क सिर्फ इतना है कि अल्लाह ने आजमाइश में खरा उतरने के बाद उन्हें 2 बेटों से नवाजा और हम शायद अब तक आजमाए जा रहे हैं। खान ने आजुर्दगी से कहा। रजिया ने उसे ठिठक कर देखा और हैरानी से इस्तफसार किया। उनकी क्या आजमाइश थी खान? अल्लाह ने उन्हें कैसे आजमाया? शादी के 5 वर्ष तक वो भी औलाद के लिए तड़पते रहे। औलाद की तरफ तो मैं और तुम अच्छी तरह जानते हैं ना, नेक वक्त के कैसे होती है। मगर इन दोनों मियाँ बीवी ने उम्मीद का दामन कभी ना छोड़ा। तुमसे पहले बंगले में माई जहूरन रहती थी। जो काम आज तुम्हारे सुपुर्द हैं वही काम पहले उसके सुपुर्द थे। उम्र रसीदा औरत थी, जवानी में ही बेवगी की चादर ओढ़ बैठी थी। साहिब और बाजी ने हमेशा उसकी मदद की, उसके बच्चों की शादी ब्याह का हर मामला अपने हाथ में रखा। 5 बेटियां थी उसकी, सबकी शादी का खर्चा साहिब और बाजी ने किया। माई ने बड़ी दुआएं की थी दोनों मियाँ बीवी के लिए। चंद माह कबल ही माई की वफात हो गई। उसकी आखिरी जिम्मेदारी भी इस घर ने पूरी की। आज भी उसकी बच्चियां इस बंगले को मेका समझकर यहाँ अपना हर गम, हर मुश्किल, हर दर्द उठाए आ जाती हैं। साहिब और बाजी आज भी उनकी हर मुश्किल को हल
کر ڈالتے ہیں، ہر درد کی دوا کر ڈالتے ہیں۔ نیک وقت وہ صرف ہمارے ساتھ نہیں، ہر کسی کے ساتھ بھلائی کا معاملہ رکھتے ہیں۔ میں نے کہا نا، فرشتہ صرف لوگ ہیں، نہ جانے کتنے لوگوں کی دعائیں ان کے ہمراہ ہیں۔ اللہ نے انہیں جب ارسل بابا سے نوازا تو دونوں بہت خوش تھے۔ باجی تو ارسل کو ہاتھ کا چھالا بنا کر رکھتی تھی، تب ہی تو ارسل بابا ان کا پلو ایک پل کے لیے نہیں چھوڑتے۔ ماں سے بے حد قریب ہے، ہاں البتہ حماد بیٹا صاحب جی سے زیادہ نزدیک ہیں۔ ارسل بابا نے انہیں ماں سے قریب ہونے نہ دیا۔ خان بنگلے کے مکینوں کی دریا دلی کے قصے سناتا، آخری بات کہہ کر ہنس دیا۔ رضیہ بھی اسے ہنستا دیکھ کر ہولے سے مسکرائی۔ صاحب اور باجی کے لیے اس کے دل میں ننھی کونپلوں کی مانند پنپتی عزت آج یکدم ہی تناور درخت بن چکی تھی۔ تمہیں تو تھوڑا ہی ٹائم ہوا ہے اس بنگلے کے مکینوں سے جڑے ہوئے، پھر اتنا سب کچھ کیسے جان گئے؟ رضیہ کو اچانک خیال آیا تو پوچھ بیٹھی۔ مائی بتاتی رہتی تھی اس کی زندگی کے آخری 2 سال میں یہی تھا۔ اب یہ بات چھوڑو اور جاؤ جا کر شہینہ باجی کی مدد کرو، بچی کو سنبھالو اور ذرا ہمت سے کام لیا کرو، ذرا سی بات پر ہاتھ پیر نہ چھوڑ دیا کرو۔ خان رضیہ کو نصیحتیں کرتا ہوا اپنے تخت کی جانب آرام کرنے کی گرد سے بھرا۔ رضیہ اس کی باتوں سے متفق ہو کر اس بات میں سر ہلاتی ہوئی کوارٹر سے باہر نکل آئی تھی۔ سجل کپڑوں کی ایک گٹھری تھی جسے وہ عجلت میں کھول رہی تھی، تب ہی اسے کسی نے عقب سے پکارا تو وہ بے ساختہ چونک کر پلٹی۔ عزیز صاحب اور بی بی بلا رہے ہیں تمہیں۔ ملازمہ نے اسے عجیب سی نظروں سے دیکھتے ہوئے پیغام دے کر وہاں سے چلی گئی۔ سجل نے پرسوچ نگاہوں سے اس ادھ کھلی گٹھری کو دیکھا اور پھر اس کو دوبارہ باندھ کر کمرے سے باہر نکل گئی۔ عزیز، اس لڑکی سے 2 ٹوک بات کرنا، ویسے بھی یاور بھائی نے تو مکمل اختیار دے دیا ہے ہمیں اس کے متعلق فیصلہ کرنے کا، تو اب تم بھی کسی ہمدردی کے چکر میں نہ پڑ جانا۔ عزیز اپنی بیگم کے ہمراہ لاؤنج میں بیٹھے سجل کی منتظر تھے۔ کچھ دیر پہلے ہی ان کی یاور بخت سے بات ہوئی تھی۔ سجل کے حوالے سے یاور بخت نے واضح لفظوں میں انہیں فیصلہ کرنے کی اجازت دے دی تھی۔ یار عزیز، وہ لڑکی میری نظر میں صرف ایک مصیبت ہے، اس سے زیادہ وہ اہمیت نہیں رکھتی۔ تم مجھ سے بہتر جانتے ہو کہ اس مصیبت کا بندوبست کیسے کرنا ہے، بس اتنا خیال رکھنا کہ سانپ بھی مر جائے اور لاٹھی بھی نہ ٹوٹے۔ یاور بخت کے پیغام کا ذکر عزیز نے اپنی بیگم سے بھی کیا تھا اور اسی کے کہنے پر ملازمہ کے ذریعے سجل کو بلا لیا تھا۔ اتنے عرصے سے پرائی مصیبت کو گھر میں لا کر وہ خود پریشان تھے اور اب وہ خود تہیا کر چکے تھے کہ سجل کا باب اب جلد ہی بند ہو جانا چاہیے۔ سجل کچھ ہی دیر میں وہاں آ گئی۔ آؤ سجل بیٹھو، عزیز اسے سامنے پا کر سنبھل کر بولے۔ سجل سامنے صوفے پر ان دونوں میاں بیوی کے روبرو آ بیٹھی۔ بیگم عزیز نے ایک ناگوار نگاہ سجل پر ڈالی اور حقارت سے منہ پھیر لیا۔ ان کی نظر میں سجل جیسی عورت کا وجود ناپاک اور منحوس ہوتا ہے۔ سجل نے بیگم عزیز کا تحقیر آمیز انداز نظر انداز کر دیا تھا۔ وہ اب سوالیہ نگاہوں سے عزیز کی جانب دیکھ رہی تھی۔ تم یقیناً یاور کے لیے پریشان ہوگی، عزیز نے تمہید باندھتے ہوئے گفتگو کا آغاز کیا۔ جی صاحب، یاور جی کب آئیں گے مجھے لینے؟ یاور کا نام سنتے ہی وہ بےتابی سے پوچھنے لگی۔ اس کے یوں استفسار کرنے پر عزیز دل ہی دل میں شرمندہ ہوئے اور یاور کی خود غرضی اور طوطا چشمی پر انہیں خوب تاؤ بھی آیا۔ فطرتاً وہ دردمند انسان تھے، مگر وقت اور حالات کا تقاضا یہی تھا کہ سجل کو خاموشی سے منظر سے غائب کر دیا جائے۔ سجل انہیں خاموش پا کر پھر سے مخاطب ہوئی۔ اس کی بے تابی پر بیگم عزیز کے لبوں پر تمسخرانہ مسکراہٹ پھیل گئی۔ ہاں، وہ یاور کچھ الجھنوں کا شکار ہے، وہ خود تم سے ملنے نہیں آ سکتا، مگر اسے تمہاری بے حد فکر ہے، اسی لیے اس نے تمہیں اپنے پاس بلوایا ہے، وہ تم سے ملنا چاہتا ہے۔ عزیز نے اس کے مخاطب کیے جانے پر ٹھہر کر کہا۔ یاور جی نے مجھے بلوایا ہے اپنے پاس؟ پر کب؟ سجل پرجوش ہو کر پوچھنے لگی۔ مسرت اس کے چہرے، لہجے اور آنکھوں سے جھلک رہی تھی۔ اچانک ملنے والی خوشی نے اس کے سوگوار حسن کو جگمگا دیا تھا۔ سجل کا یوں چہکنا بیگم عزیز کو سخت ناگوار گزرا۔ وہ بہت مشکل سے خود کو کوئی سخت بات کہنے سے روک پائی تھی۔ بہت جلد، وہ میں تمہیں خود بتاؤں گا کہ کب یاور سے ملاقات ممکن ہے۔ تمہیں اس لیے بتایا کہ تم پریشان نہ ہو، حوصلہ رکھو، اب کسی بھی وقت یاور سے ملاقات کا عندیہ مل سکتا ہے، تو تم اپنی تیاری مکمل رکھو۔ وہ جلدی بات نپٹاتے ہوئے بولے۔ میں بہت جلد یاور جی سے ملوں گی، مجھے یقین تھا اپنے صاحب پر، وہ مجھے بھول نہیں سکتے، انہوں نے وعدہ کیا تھا مجھ سے کہ وہ لوٹ آئیں گے۔ سجل خود کلامی کے انداز میں گویا ہوئی۔
समझो तुम्हारे साहिब के वादे की तकमील का वक्त आन पहुंचा है। तुम्हारी मोहब्बत अब अमर होने जा रही है। बेगम अजीज उसकी खुद कलामी बखूबी सुन चुकी थी और अब तमस्खराना अंदाज में उससे मुखातिब हुई। सज्जल ने चौंक कर उनकी जानिब देखा। उनकी जुबान से अदा किए गए जुमले तो बहुत खूबसूरत थे, मगर लहजा बेहद काटदार था। वो अंदाजे बयान के इस तजाद पर उलझ कर रह गई। तुम जाओ सज्जल, आराम करो, हो सकता है हमें कल ही यावर से मिलने जाना पड़े। अजीज बेगम की बात पर पहलू बदल कर रह गए। वो चाहते थे कि सज्जल का मामला बहुत एहतियात से अपने अंजाम को पहुंचे, मगर उनकी बेगम के दिल में मौजूद सज्जल के लिए नापसंदीदगी का एहसास उन्हें परेशान कर देता था। वो बखूबी इस हकीकत से वाकिफ थे कि उनकी बेगम सज्जल की बेपनाह खूबसूरती और हद से तजावज करती नादानी से सख्त खाइफ रहती थी, मगर फिल वक्त वो ऐसा कुछ भी नहीं चाहते थे जिससे सज्जल को हालात के गड़बड़ होने का इशारा मिले और जज्बाती पन में कोई ड्रामाई सूरत हाल पैदा हो। इससे कबल कि उनकी बेगम मजीद कोई मैनी खेज बात करती, उन्होंने सज्जल को मंजर से हटाना चाहा। वो साहिब जी, एक दरख्वास्त करना थी आपसे, एक इल्तिजा है। सज्जल ने अपनी जगह से उठते हुए इल्तिजाया लहजे में कहा। उसकी बात पर दोनों मियाँ बीवी ने चौंक कर उसे देखा था। कैसी इल्तिजा? अजीज ने हैरानी से इस्तफसार किया। बेगम अजीज की सवालिया निगाहें भी सज्जल के चेहरे पर जमी हुई थी। वो जी, मेरी यावर जी से बात करवा दें फोन पर, मैं उनसे बात करना चाहती हूँ। सज्जल दुपट्टे का पल्लू उंगली पर लपेटते हुए ले जाते हुए कह रही थी। उसकी ये अदा बेगम अजीज को एक आंख ना भाई। ओहो सज्जल, कल तो तुम मिलने ही वाली हो यावर से, फिर जो भी बात करनी हो आमने सामने कर लेना, फोन का झंझट पालने की क्या जरूरत है। उसकी बात पर अजीज भी झंझला उठे। वो जी, बस ख्वाहिश है मेरी, आप बात करा दीजिए ना साहिब जी। वो गड़गड़ाते हुए उनके कदमों में बैठ गई। अजीज बुरी तरह घबरा कर उठे। ओहो लड़की, उठो यहाँ से और अब जाओ अपने क्वार्टर में। अजीज कोशिश करेंगे कि तुम्हारी बात तुम्हारे साहिब से करा दें, जाओ अपने कमरे में। बेगम अजीज से इस बार रहा ना गया। शदीद गुस्से के आलम में वो सज्जल से सख्त लहजे में मुखातिब हुई। सज्जल बेगम अजीज के सख्ती से टोकने पर हड़बड़ा कर उठ खड़ी हुई। आंखों में आंसू तैरने लगे थे। बेगम साहिबा, मैं तो बस गुजारिश कर रही थी। वो रोहानसी हुई थी। मैं कोशिश करूंगा कि यावर से तुम्हारी बात हो जाए, अजीज ने जान छुड़ाने वाले अंदाज में कहा। सज्जल इस बार इस बात में सर हिलाती वहां से चली गई। हद करती हो तुम, क्या जरूरत है उसे इतनी सख्त बातें सुनाने की? बस कल तक की मेहमान है वो, एक दिन और बर्दाश्त कर लो उसे, फिर तो उसे चले ही जाना है। सज्जल के जाते ही अजीज बेगम पर खफा होने लगे। वाह, एक दिन और बर्दाश्त कर लूं उसे? मौसूफा अपनी मोहब्बत की दास्तान तो यूं सुना रही है जैसे इश्क में कोई झंडे गाड़ कर आई है। बड़े ही फखरिया अंदाज में अपने साहिब को याद कर रही है, जैसे ना जाने कितने बरसों का साथ हो, कोई एहतो पैमान उनके बीच तय हुए हों। जिस शख्स ने उसे पनाह दी, छत दी, उसी को अपने हुस्न के जाल में फंसा लिया। ना जाने किस कमाश की औरत है कि इज्जत से हाथ धो बैठी, फिर भी शर्मिंदगी का एहसास नाम को नहीं इसमें। बेगम अजीज ने तिलमिलाते हुए कहा। अच्छा बस भी करो यार, खत्म करो इस किस्से को। अजीज बेजार से अंदाज में गोया हुए थे। खत्म करूं? मैं थोड़ी इस किस्से को रबर की तरह खींच रही हूँ। तुम्हारे ही दरीना दोस्त हैं यावर साहिब, जो अपने सर की मुसीबत हमारे सर मुंड कर चले गए हैं। राह चलते एक मुसीबत की मारी दोशीज़ा मिली और उन्हें हमदर्दी का बुखार चढ़ गया। हाँ, उसी जगह कोई मर्द होता, कोई बच्चा होता, कोई कन्नी उतरा कर निकल जाती, मगर नहीं, इस हसीन आफत को घर उठा लाए। जब तक यहाँ रहे खूब गुलछड़े उड़ाए और जाते हुए अपने गले का ढोल हमारे गले डाल गए। मैं पूछती हूँ अजीज, अपनी नेक नामी का तुम्हें कोई खतरा नहीं, या ये सारे डरावे तुम्हारे रंगीन मजाज दोस्त के लिए हैं? बेगम अजीज गुस्से में चिंगारती, गरजती, बरसती वहां से चली गई थी। अजीज सर पकड़कर बैठ गए। जो भी था सच ही था। बेगम कुछ गलत कहकर तो ना गई थी, यावर उनके लाख समझाने पर भी बास नहीं आया था और अब अपना गुनाह उनके सर लाद कर बीवी के साथ
परदेश में खूबसूरत पल गुजार रहा था। खैर अब कल तक ही की तो बात है, फिर वो भी इस मुसीबत से आज़ाद होंगे, वो ये सोचकर मुतमिन हो गए। दरवाजे के बाहर खड़ी सज्जल, जो बेगम अजीज की तमाम बातें सुन चुकी थी, थके थके कदमों से अपने क्वार्टर की जानिब बढ़ गई थी। ये गाउन इतना खूबसूरत नहीं था जितना तुम्हारे पहनने के बाद लगने लगा है। एक इंतहाई खूबसूरत और खिलते हुए रंग के गाउन में मलबूस सबीहा कद आदम आईने के सामने खड़ी अपने दिलकश सरापे को देख रही थी। तब उनके अकब से यावर बख्त की मुस्कुराती हुई छवि आईने में उभरी। सबीहा ने मुस्कुराकर यावर बख्त के अक्स को देखा। वो दोनों आज शॉपिंग की गर्द से वीनस के बाजारों में फिर रहे थे। यावर बख्त आज हर वो शय सबीहा के लिए खरीदी जिस पर उनकी पसंदीदगी की निगाह लम्हे भर को ठहर गई थी। गाउन खरीद कर वो दोनों दुकान से बाहर आए। सबीहा की निगाह एक दुकान पर ठहर सी गई और कदम दम बखुद से उस जानिब भरने लगे। यावर बख्त ने सबीहा को यूं बेइख्तियार उस दुकान की जानिब भरता देखा तो वो भी मुस्कुराते हुए उनके पीछे चल दिए। वो नौमौलूद बच्चों के कपड़ों और दीगर जरूरी सामान की अच्छी खासी बड़ी दुकान थी। सबीहा और यावर एक साथ इस दुकान में दाखिल हुए। यावर जी, आपने कहा था कि आप हमारे लिए वारिस लेकर आएंगे, तो क्या इस वारिस के लिए खरीदारी नहीं करनी चाहिए हमें? सबीहा ने यावर को उसका वादा याद दिलाते हुए इस्तफसार किया। क्यों नहीं करनी चाहिए? हम आज अपने वारिस के लिए ढेर सारी शॉपिंग करेंगे। तुम्हारा जो दिल चाह रहा है वो खरीदो, और अगर यहाँ कुछ समझ नहीं आ रहा तो फिर कहीं और चलेंगे। यावर ने उस दुकान का तनकीदी निगाहों से जायजा लेते हुए कहा। यहाँ बच्चों के कपड़े बहुत मियारी और खूबसूरत हैं, ये देखिए जरा। सबीहा ने एक आसमानी रंग का दीदा जेब रैम्पर यावर बख्त को दिखाते हुए कहा। यावर बख्त ने तो सीफी निगाह से रैम्पर को देखा। वो दोनों काफी देर तक इस दुकान में खरीदारी करते रहे। नौमौलूद के छोटे छोटे कपड़े, जूते, मोजे, फीडर, गद्दे, गर्ज, कौन कौन सी चीज थी जो उनसे मख्फी रह गई थी। अलबत्ता ये सारी खरीदारी उन्होंने बेबी बॉय के हवाले से की थी। सबीहा कुछ खिलौनों की जानिब मुतवज्जा थी। तब ही यावर बख्त सबीहा से जरूरी कॉल का कहकर दुकान से बाहर आ गए। दुकान से कुछ फासले पर टेलीफोन बूथ वाक़िया था। वो बूथ के अंदर दाखिल होकर पाकिस्तान कॉल मिलाने लगे। हाँ अजीज, कहो, सब खैरियत तो है ना? फिलहाल तो खैरियत है, बस आज तुम्हारी सज्जल का मामला निपटाना है। वैसे अच्छी खासी मुसीबत तुम मेरे सर थोप गए हो, अजीज ने झंझलाए हुए अंदाज में कहा। अजीज यार, मैं समझ रहा हूँ कि सज्जल की वजह से तुम्हें काफी मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है, खास तौर पर तुम्हारी अज़दवाजी जिंदगी मुतासर हो रही है। मगर यार, बस अब तो मसला हल होने को है। बस एक बात का ख्याल रखना कि मैं किसी तौर पर बदनाम ना हूँ। यार, तुझे पता तो है ना कि बदनामी मेरे सियासी कैरियर को भी खा सकती है। और बस एक बार मुझे सेनेट की निशिस्त जीत लेने दो, तुम्हारी हर मुश्किल यूं चुटकी बजाते आसान हो जाएगी। यावर बख्त उसे ढाढ़स देने लगे। फिर दोनों के दरमियान कुछ वादे और अहदो-पैमान तय पाए। इलेक्शन में यावर बख्त की जीत से अजीज की भी कई कामयाबियां मशरूत थी। अजीज इसीलिए इस मुश्किल मरहले में यावर बख्त के साथ खड़ा था। कोशिश तो पूरी कर रखी है मैंने कि इलेक्शन तक तुम्हारा बोलबाला रहे, हालांकि तुमने कोई कसर नहीं छोड़ी मामलात खराब करने में। यावर बख्त की बात पर अजीज ने कहा, मैं जानता हूँ अजीज कि तुम्हारी बदौलत ही मैं इस भंवर से बाहर निकला हूँ। फिक्र न करो मेरे दोस्त, बस एक बार मुझे बाइख्तियार होने दो, फिर देखना तुम्हारा हर कर्ज सूद समेत उतारूंगा। यावर बख्त ने एक सरसरी सी निगाह इर्द गिर्द डालते हुए अजीज को अपने साथ का यकीन दिलाया। उम्मीद तो मुझे तुमसे यही है। अच्छा ये बताओ कि सज्जल के साथ वही करना है ना जो हमारे दरमियान तय पाया था? मेरा पूछने का मकसद यह है कि तुम्हारे मंसूबे में कोई तब्दीली तो नहीं आई ना? अजीज ने असल बात की। नहीं यार, तब्दीली कैसी? उसे कुछ दिन तक इस हवेली में नजरबंद रखना है, जरा जहनी अजियत पहुंचानी है ताकि उसकी जहनी हालत मुतासर हो, फिर उसे चौधरी के हवाले कर देंगे, बाकी उसका नसीब जहां उसे ले जाए। यावर बख्त ने बड़ी संग दिली से सारा मंसूबा दोहराया। यावर, सच सच बताओ, तुमने इंसानी हमदर्दी के तहत ही उसे अपने घर में पनाह दी थी ना? फिर उससे छुटकारा पाने के लिए गैर इंसानी सलूक रवा रखना जरूरी है क्या? अजीज का दिल दुखा था। वो औरत जिस शख्स को अपना महबूब, अपना सब कुछ मानकर उसकी राह देख रही थी, वो ही उसकी जिंदगी जहन्नुम से भी बदतर बनाने पर तुला हुआ था।
عزیز جب اس نے اس کی مدد کی تھی تب وہ صرف ایک مجبور و بےکس لڑکی تھی، مگر اس کی نادانی اور بے وقوفی میرے گلے میں ہڈی بن کر پھنس گئی ہے، جسے نہ میں نگل سکتا ہوں نہ ہی اگل پا رہا ہوں۔ اب خود بتاؤ کہ اس صورتحال میں کس طرح سجل مجھے عزیز ہو سکتی ہے، یا میں اس کی بھلائی کے لیے کچھ کر سکتا ہوں؟ یاور بخت نے بیزاری سے کہا۔ سمجھ رہا ہوں میں ساری صورتحال، اسی وقت کے لیے میں نے تمہیں بارہا سمجھایا بھی تھا کہ میں کچھ ہی دیر میں سجل کو لے کر حویلی کے لیے نکل رہا ہوں۔ تم سے بات کرنے کی ضد لگا رکھی ہے اس نے، کہتی ہے کچھ خاص بات ہے جو ملنے سے پہلے اسے تم سے کرنی ہے۔ عزیز کو اچانک یاد آیا تو بولا، ارے میں اس کا چہرہ دیکھنے کا روادار نہیں اور تم بات کرنے کا کہہ رہے ہو؟ ٹال دو، کوئی بہانہ کر دو، ہو گئی کوئی فضول سی بات جو اسے مجھ سے کرنی ہوگی۔ چلو اب میں رکھتا ہوں فون، صبیحہ میرا انتظار کر رہی ہے۔ پاکستان آؤں گا تو تمہیں بتاؤں گا۔ ہم دونوں نے ایک بڑا ہی اہم فیصلہ کیا ہے۔ آخری جملہ ادا کرتے ہوئے یاور بخت کے لہجے میں اچانک خوشی دھر آئی تھی۔ واہ بھئی میرے دوست، اہم فیصلے بھی ہونے لگے۔ توقع کرتا ہوں کہ وہاں سے آؤ گے تو کوئی اچھی خبر ہی لاؤ۔ چلو پھر بات کریں گے، بھابھی کو سلام کہنا۔ عزیز سے بات کر کے یاور بخت واپس دکان میں لوٹ آئے، جہاں صبیحہ نے اب تک اچھی خاصی شاپنگ کر لی تھی اور اب وہ پرجوش سی انہیں وہ ساری خریداری دکھا رہی تھی۔ آپ کی اس فیصلے سے مجھے یوں محسوس ہو رہا ہے جیسے ماں بننے کی خواہش، حسرت آج پوری ہو رہی ہے۔ دل ترس گیا تھا میرا اس نوعیت کی خریداری کے لیے۔ یہ ننھے ننھے کپڑے، جوتے، موزے میرا برسوں کا ارمان تھا یاور جی، جو آج پورا ہوا۔ گھر لوٹتے ہوئے صبیحہ نے فرط جذبات سے یاور بخت کے کاندھے پر سر ٹکائے کہا، یہ صرف تمہارا نہیں میرا بھی خواب تھا صبیحہ۔ برسوں سے میں اسی حسرت کا شکار تھا کہ ہم اپنے ساتھ ساتھ اپنے بچے کے لیے بھی خریداری کریں، اس کے نام سے انویسٹمنٹ کریں۔ نہ جانے کیا کیا حسرتیں، خواہشیں دل و دماغ میں جمع تھی۔ یاور بخت کے چہرے پر آسودہ سی مسکراہٹ تھی۔ پہلی بار وہ اولاد کے لیے اپنے جذبات و احساسات صبیحہ کے سامنے آشکار کر رہے تھے۔ بس اب کوئی حسرت نہیں رہے گی، ہمارے خوابوں کی تعبیر کا وقت آن پہنچا ہے۔ پاکستان جاتے ہی سب سے پہلے ہم بچے کو ایڈاپٹ کریں گے، اور ہاں میں پہلے ہی بتا رہی ہوں کہ بچے کا انتخاب میں کروں گی۔ صبیحہ نے بڑے مان سے کہا، تم؟ صرف تم؟ صبیحہ ہم مل کر اپنے وارث کا انتخاب کریں گے، یاور بخت نے صبیحہ کی ستواں ناک دباتے ہوئے شرارت سے کہا۔ ان کی اس حرکت پر صبیحہ کے چہرے پر زندگی سے بھرپور مسکراہٹ دوڑ گئی تھی۔ ان کی گاڑی ہوٹل کی جانب رواں دواں تھی اور وہ دونوں اپنے وارث کے حوالے سے خوبصورت خواب بننے میں مشغول تھے۔ خیریت؟ اتنی گمسم سی کیوں بیٹھی ہو؟ وہ یاور بخت سے بات کر کے کمرے میں واپس لوٹے تو بت بنی بیٹھی بیگم کو دیکھ کر چونک اٹھے۔ ایک سبق سیکھا ہے میں نے آج، اسی کے زیر اثر ہوں، بیگم میں کان کی انداز میں گویا ہوئی۔ سبق؟ کیسا سبق؟ عزیز نے سوالیہ نگاہوں سے بیگم کو دیکھتے ہوئے استفسار کیا۔ دنیا میں مرد خطا کار ہو کے بھی اپنی جنت میں لوٹ جاتا ہے، مگر عورت کے لیے زندگی جہنم بنا دی جاتی ہے۔ وہ تلخی سے گویا ہوئی۔ اوہو، یہ کس قسم کی باتیں کر رہی ہو آج؟ اچانک کیا ہو گیا ہے تمہیں؟ عزیز بیگم سے نگاہیں چراتے ہوئے گویا ہوئے۔ صاف ظاہر تھا کہ وہ ان کا اشارہ بخوبی سمجھ چکے تھے۔ جو دیکھ رہی ہوں وہی بول رہی ہوں، وہ بھی تنزیہ کہہ اٹھی۔ ایک تو تم عورتیں بھی سمجھ میں نہ آنے والی مخلوق ہو۔ کل تک وہ لڑکی تمہیں ناگن لگ رہی تھی، مگر آج اچانک تمہیں بھی اس سے ہمدردی کا بخار چڑھ گیا ہے۔ عزیز بیگم کی بات پر تمسخرانہ انداز میں بولے، یہ تو صحیح کہہ رہے ہو تم عزیز، ہم عورتیں سمجھ میں نہ آنے والی مخلوق ہیں۔ ہم سے زیادہ طاقتور کوئی نہیں اور ہم سے زیادہ کمزور بھی کوئی نہیں۔ وہ خود پر جیسے ہنسی۔ عزیز نے انہیں عجیب سی نگاہوں سے دیکھا اور کندھے اچکاتے ہوئے دروازے کی طرف بڑھ گئے۔ سجل کو لے کر جا رہا ہوں، کچھ وقت لگے گا آنے میں، مگر جب واپس آؤں تب تک اس کیفیت سے باہر نکل آنا جو فی الوقت خود پر طاری کیے بیٹھی ہو۔ جاتے ہوئے وہ سرد مخری سے بولے تھے۔ وہ تعلق سی خاموش بیٹھی رہی۔ کچھ دیر قبل ہونے والی عزیز اور یاور کی گفتگو سن لینے کے بعد سجل کے لیے ان کے دل میں اچانک رحم جاگا تھا۔ کتنی عجیب بات ہے، مرد خطا کار ہو تو بھی ہر کوئی اس کا ساتھ دیتا ہے، حتیٰ کہ عورت بھی اسے معاف کر دیتی ہے، مگر عورت قصوروار ہو تو کوئی اس کا ساتھ نہیں دیتا، یہاں تک کہ کوئی عورت بھی اس کو معاف نہیں کر پاتی۔
عورت کا کوئی غم خوار نہیں ہوتا، خود عورت بھی نہیں۔ وہ عجیب دل گرفتہ سی سوچوں میں گری تھی۔ جب سے سجل ان کے گھر آئی تھی تب سے ان کے دل میں اس کے لیے ناپسندیدگی کے جذبات تھے، جس کی ایک اہم وجہ اس کا تعارف تھا۔ عزیز نے اس کا تعارف جس انداز میں کرایا تھا وہ قابل احترام ہرگز نہ تھا، کیونکہ یاور جیسا انسان اس کے حسن کے آگے خود پر قابو نہ پا سکا تو پھر عزیز وہ ہر لمحے اسی طرح کے خدشات کا شکار تھی۔ تب ہی سجل کے گھر میں موجودگی سے سخت خائف تھی اور اکثر و بیشتر اس کا بندوبست کرنے کی خواہش کا اظہار بھی کرتی رہتی تھی، مگر وہ اس حقیقت سے مکمل طور پر انجان تھی کہ بندوبست کرنے سے مراد اس کی زندگی جہنم بنانا ہے، اور آج جب باخبر ہوئی تو سخت صدمے کا شکار ہوئی۔ وہ ابھی انہی سوچوں میں گھری تھی کہ عزیز انتہائی گھبرائے ہوئے کمرے میں داخل ہوئے۔ بیگم، وہ سجل لفظ ان کی زبان سے ٹوٹ ٹوٹ کر ادا ہو رہے تھے۔ کیا ہوا سجل کو؟ وہ حیرانی سے گویا ہوئی۔ وہ اپنے کمرے میں بے ہوش پڑی ہے، عزیز سانس کو ہموار کرتے ہوئے بولے تھے۔ فیروز حسن کسی گہری سوچ میں غرق اپنے کمرے میں ٹہل رہے تھے۔ کچھ دیر قبل ہی حماد نے ان سے شبنم کے حوالے سے کافی غور طلب گفتگو کی تھی، جس کے بعد وہ شدید کشمکش میں مبتلا ہو چکے تھے اور اپنی اس پریشانی کے اظہار کے لیے انہوں نے حماد کے ذریعے رضیہ بی کو بلایا تھا۔ کچھ دن قبل جب رضیہ بی نے شبنم کے حوالے سے ان سے اپنی پریشان کن سوچوں کا اظہار کیا تھا تب انہوں نے ان کی باتوں کو اتنی اہمیت نہیں دی تھی، مگر آج حماد سے گفتگو کے بعد ان کا رضیہ بی سے شبنم کے حوالے سے بات کرنا نہایت ضروری ہو چکا تھا۔ رضیہ بی اور حماد ایک ساتھ کمرے میں داخل ہوئے تھے۔ سب خیریت ہے نا صاحب جی؟ یہ تو آپ کے آرام کا وقت ہے، اس وقت مجھے بلوایا، کوئی پریشانی کی بات تو نہیں؟ رضیہ بی نے حیران و پریشان سی استفسار کیا۔ وہ نماز پڑھ کر بس سونے کی تیاری کر رہی تھی جب حماد انہیں بلانے آیا۔ نہیں رضیہ بی، پریشانی کی کوئی بات نہیں، سب خیریت ہے، آپ تسلی رکھیے اور بیٹھ جائیے۔ فیروز حسن نے انہیں پریشان دیکھ کر انہیں مطمئن کرنے کی غرض سے کہا۔ رضیہ بھی اس بات میں سر ہلا کے وہیں بیٹھ گئی۔ حماد بھی ان کے ساتھ صدمے میں ہی بیٹھ گیا۔ رضیہ بی کے بیٹھتے ہی فیروز حسن بھی ان کے روبرو بیٹھ گئے۔ رضیہ بھی بغور ان کا چہرہ دیکھنے لگی۔ تفکر کی باریک لکیریں ان کی نگاہوں سے چھپی نہ رہ سکی تھی۔ شبنم کیا کر رہی ہے رضیہ بی؟ انہوں نے گفتگو کے لیے تمہید باندھی۔ وہ تو کب کی سو چکی ہے صاحب جی، کچھ کہنا تھا آپ کو؟ رضیہ بھی ان کے سوال پر الجھتے ہوئے بولے۔ نہیں، شبنم سے نہیں، مگر اس کے حوالے سے کچھ اہم باتیں کرنا تھی آپ سے۔ فیروز حسن اپنی اینک اتار کر صاف کرتے ہوئے کہا۔ جی صاحب جی، کچھ گڑبڑ تو نہیں اس لڑکی نے؟ جی صاحب جی، کچھ گڑبڑ تو نہیں کی اس لڑکی نے؟ رضیہ بی کو اچانک گھبراہٹ محسوس ہوئی۔ برسوں سے وہ اس گھر میں باحیثیت مکین رہ رہی تھی۔ فیروز حسن بچوں کے کئی معاملات میں اکثر و بیشتر ان سے مشورے کرتے تھے، مگر کبھی انہیں یوں گھبراہٹ محسوس نہیں ہوئی تھی۔ مگر آج نہ جانے کیوں موضوع گفتگو شبنم تھی تو انہیں عجیب سے ہول اٹھ رہے تھے، شاید اس لیے کہ شبنم کے طور و اعتبار سے آج کل وہ بے حد پریشان تھی۔ او ہو رضیہ بھی، پریشان نہ ہو، میں نے کہا نا آپ سے کہ پریشانی کی کوئی بات نہیں۔ اس دن آپ نے شبنم کے حوالے سے کچھ گفتگو کی تھی، مگر اس پل میں نے دھیان نہیں دیا تھا، مگر بعد میں کہی گئی ہر بات کو بغور سوچا تو بہت سی باتوں میں آپ مجھے حق بجانب نظر آئی۔ آپ کی باتوں کو سوچتے ہوئے میں نے حماد سے بھی ان باتوں کا ذکر کیا تھا، اور ہم دونوں ہی یہ سمجھتے ہیں کہ شبنم اس وقت عمر کے کچے حصے سے گزر رہی ہے اور اس حصے میں بچوں کو ایک خاص توجہ کی ضرورت ہوتی ہے۔ ہم سب کو شبنم کا خاص خیال رکھنا ہوگا۔ میں نے حماد کو خاص تاکید کی ہے کہ وہ شبنم کے تعلیمی معاملات اور دیگر سرگرمیوں کو اپنے زیر نگرانی رکھے، اور رضیہ بھی آپ جس طرح سے مناسب سمجھیں اس کی تربیت کریں، اسے گھریلو امور میں طاق کریں، مگر سختی سے نہیں، نرمی اور محبت سے۔ شبنم تلخ اور سخت رویے برداشت کرنے کی طاقت نہیں رکھتی، ویسے بھی اپنائیت اور محبت بھرا نرم لہجہ اریل سے اریل مزاج کو بھی اپنا اسیر بنا لیتا ہے، مگر کچھ وقت لگتا ہے۔ فیروز حسن اتنا کہہ کر خاموش ہوئے۔ ایک نظر رضیہ بی کی جانب دیکھا، وہ بغور ان کی بات سن رہی تھی اور سمجھ رہی تھی۔ چہرے کے تاثرات واضح گواہی دے رہے تھے کہ وہ ان کی باتوں سے متفق بھی ہیں۔ ان کی نگاہ حماد کی طرف اٹھی، اس کے چہرے پر بھی ایک متفکرانہ نرم مسکراہٹ سجی تھی۔ انہوں نے سلسلہ کلام پھر سے جوڑا۔ رضیہ بھی، دراصل شبنم حقیقی دنیا سے دور اپنی ایک الگ دنیا بنائی بیٹھی ہے، تصوراتی دنیا میں جی رہی ہے۔
मजीद सोने पे सुहागा ये कि उसकी चंद खलंडरी सहेलियां भी उसे उल्टे सीधे मशवरे देकर उसके ज़हनो दिल में एहसास कमतरी के बीज बो रही हैं। शबनम के ज़हन को पुख्तगी की ज़रूरत है ताकि वो सही और गलत राह की दुरुस्त पहचान कर सके, और उसके ज़हन को पुख्तगी तक पहुंचाना हम सब की जिम्मेदारी है। और दुरुस्त कह रहा हूँ ना मैं? रज़िया भी अपनी बात मुकम्मल करके ताइदी अंदाज में रज़िया भी और हमाद की जानिब देखते हुए गोया हुए। धीमी सी मुस्कान उनके लबों पर सजी हुई थी। साहिब जी, आप बिल्कुल बजा फरमा रहे हैं। मैं उस दिन आपको यही बातें समझाना चाह रही थी मगर समझा नहीं पाई। शबनम बिटिया के बदलते तेवर चाल ढाल अक्सर मुझे खौफजदा कर देती। कितने दिनों तक मैं उसकी बदतमीजियों पर परेशान रही। उस दिन हिम्मत करके आपसे बात की। शुक्र है कि आप मेरी उलझन को समझ गए। रज़िया बी ने मशकूर से अंदाज में कहा। अरे रज़िया बी, आप परेशान होना, फिक्र करना छोड़ दें। आपका बेटा हमाद है ना, देखिएगा कैसे शबनम के बिगड़ते मजाज में इस्लाह लाता है। फिरोज हसन अपने हल्के फुल्के अंदाज में रज़िया बी की तवज्जो हमाद की जानिब मरकूज करते हुए बोले। हमाद की ज़ात से तो मुझे बड़ी ढारस है। पता है साहिब जी, हमाद की शख्सियत में मुझे शाहीना बाजी का अक्स नजर आता है। रज़िया बी ने हमाद को देखते हुए प्यार से कहा। आपकी शाहीना बाजी की तो क्या ही बात थी रज़िया बी, उन जैसा तो शायद ही कोई हो इस दुनिया में। जिसकी जिंदगी में भी दाखिल हुई, समझो उनकी जिंदगी में खुशबख्तगी भर गई। फिरोज हसन बेगम को याद करके अफसुर्दगी से बोले। कमरे के माहौल में अचानक अफसुर्दगी छा गई थी। बाबा जानी, ये बताएं, परसों शबनम की सालगिरह है, इस बार कैसे मनाई जाए और कहाँ जाया जाए? माहौल पर छाई अफसुर्दगी हमाद ने अपने पुरशौक अंदाज से दूर करने की कोशिश की। वो बखूबी जानता था कि मम्मा जानी की याद बाबा जानी को देर तक सताती रहेगी। सारी रात उनकी मम्मा जानी को याद करते हुए गुजर जाएगी और रात भर जागने से उनकी तबीयत दिन भर खराब रहेगी। इसलिए गुफ्तगू का मौजू फौरन बदला। इस बार भी फैसला रज़िया भी करेंगी। हर बार तो हम दोनों बाप बेटे अपनी मनमानी कर रहे होते हैं, मगर इस बार रज़िया भी की चलेगी। फिरोज हसन बेगम की यादों से लौटते हुए हल्के फुल्के अंदाज में फैसले की जिम्मेदारी रज़िया बी पर डाल गए। ये बिल्कुल ठीक कहा आपने बाबा जानी, इस बार फैसला अम्मा भी करेंगी। हमाद ने भी हाँ में हाँ मिलाई। अरे फिर मैं तो यही कहूंगी कि हर बार घर से बाहर सालगिरह मनाते हैं, इस दफा क्यों ना घर में ही सालगिरह की तैयारी की जाए। रज़िया बी ने भी झट मशवरा दिया। जबरदस्त आइडिया। आप क्या कहते हैं बाबा जानी? हमाद को अम्मा बी का मशवरा बेहद पसंद आया। तब ही फौरन फिरोज हसन की जानिब सवालिया निगाहों से देखने लगा। भाई आइडिया तो मुझे भी पसंद आया है। ऐसा करते हैं, घर में ही सजावट और दीगर तैयारियां करते हैं, खाने का बाहर से ऑर्डर कर लेंगे। फिरोज हसन ने मुत्तफिक होते हुए कहा। बिल्कुल भी नहीं, खाना भी इस बार घर में तैयार होगा। हमाद ने झट उनके फैसले से इख्तलाफ किया। ओहो हमाद, समझा करो भाई, रज़िया बी के लिए अब अकेले खाने का अच्छा खासा एहतमाम करना मुश्किल हो जाता है। मुलाजिम उनकी जेरे निगरानी काम करते हैं, मगर फिर भी उन्हें सबके सर पर खड़े रहना पड़ता है, और फिर हंडिया तो खुद ही वो चढ़ाती हैं। आजकल वैसे भी उनकी तबीयत इतनी सही नहीं रहती। फिरोज हसन बेटे को अम्मा बी का एहसास दिलाते हुए बोले। अरे नहीं साहिब जी, इतना मुश्किल नहीं है। 4-5 अफराद का खाना तो बनाना होता है, और तबीयत भी मेरी बिल्कुल ठीक है। आप लोग बस ये तय करें कि खाने में क्या हो। रज़िया बी ने हशाश बशाश अंदाज में कहा। आप लोग बस खुद ही बोल रहे हैं और खुद ही फैसले किए जा रहे हैं। जनाब, घर में इस बार खाने की जिम्मेदारियां अम्मा बी की नहीं बल्कि मेरी और शबनम की होगी। हम दोनों खुद ही मेन्यू बनाएंगे और खुद ही खाना तैयार करेंगे, और आप लोगों को बिल्कुल आखिर में हमारे सरप्राइज का पता चलेगा। हमाद ने सारा लाहे अमल तरतीब देते हुए कहा। अरे बेटा, तुम्हें तो फिर भी खाना पकाने से थोड़ा बहुत शुगफ है। शबनम को तो रत्ती भर भी नहीं। मैं बता रही हूँ, वो कुछ नहीं करेगी, सारा बार तुम पर ही डाल देगी। अम्मा भी फिक्रमंदी से बोली। फिरोज हसन उनकी बात पर हंस दिए। ये आप मुझ पर छोड़ दें अम्मा भी, कल आप देखिएगा शबनम से कैसे खाने पकवाता हूँ मैं। हमाद ने फिर भरपूर अंदाज में दावा किया। जाने दीजिए रज़िया भी, इस बार सारी जिम्मेदारी इन बच्चों पर डालते हैं। अच्छी बात है, जिम्मेदारी उठाएंगे तो निभाना भी सीखेंगे। फिरोज हसन ने भी हमाद की हमायत की तो रज़िया भी को मानते ही बने। अगले दिन शबनम की मौजूदगी में फिरोज हसन ने इस बार सालगिरह घर में मनाने का ऐलान भी कर डाला। शबनम पहले तो जी भर कर हैरान हुई, फिर हमाद के समझाने पर तैयार हो गई। पार्टनर, ये प्लान मैंने ही बनाया है,
यार घर से बाहर डिनर करके बोर नहीं हो जाते क्या? इस बार घर में हल्ला गुल्ला करेंगे, खाने भी खुद पकाएंगे और मिलकर खाएंगे। खाना पकाने में मेरा साथ दोगी ना? हमाद हल्के फुल्के अंदाज में गैर महसूस तरीके से शबनम को आमादा कर रहा था। अरे क्यों नहीं दूंगी, बिल्कुल दूंगी हमाद भाई, लेकिन एक शर्त पर, खाना मेरी पसंद का पकेगा। शबनम भी फौरन राजी हो गई। लो, ये भी कोई कहने की बात है? अरे भाई तुम्हारी पसंद का तो पकाऊंगा मैं सब कुछ, हमाद ने हंसते हुए कहा। वैसे एक बार फिर सोच लें, याद है ना इस बार मेरी सालगिरह में कोई मेहमान खसूसी भी शामिल होगा। देख लें मेहमान के सामने कहीं बेइज्जती ना हो जाए। शबनम ने हमाद को छेड़ा। अरे नहीं होने वाली कोई बेइज्जती, मेहमान खसूसी पर तो इस बार खूब धाक बैठेगी हमारी, हमाद ने सीना ठोंक कर ऐलान किया। अच्छी तरह सोच लें हमाद भाई, टास्क मुश्किल है। वो हाथ के प्याले में चेहरा टकाए मासूमियत से एहसास दिलाने की कोशिश कर रही थी। हमाद को उसके इस अंदाज पर बेसाख्ता प्यार आया। मेरी पार्टनर साथ है ना, बस फिर क्या डर मुझे, हमाद ने उसकी छोटी सी नाक दबाते हुए कहा। हाँ ये तो है, माँ बदौलत का साथ जिसको मिल जाए उसके वारे न्यारे हो जाते हैं। शबनम का भी फर्जी कॉलर झाड़ते हुए बोली। ये ज्यादा नहीं हो गया? हमाद उसे फिर से छेड़ा। हमाद भाई, वो बदले में उसके बाल खराब करती हुई चीखी। दोनों खिलखिलाता हुआ कहका लाउंज में गूंज उठा। बावर्ची खाने में मुलाजमों से काम करवाती रजिया भी चौंक कर बावर्ची खाने से निकलकर लाउंज में आई। इन दोनों को हंसता मुस्कुराता देखकर मुतमिन सी हो गई। एक हमाद बेटा ही है जो इस लड़की को सुधार सकता है, वो सोचकर मुस्कुरा उठी। बाज लफ्ज जादुई ताकत रखते हैं। कोई इसम छुपा होता है जो दिलों को जेर कर डालता है, जिंदगी में खुशियों की नवीद सुना डालता है। वो अल्फाज ऐसे असर अंगेज होते हैं, जिंदगी का महवर मालूम होने लगते हैं, जैसे जिंदगी इन्हीं के गिर्द घूमने के लिए मिली हो, और इन लफ्जों का मालिक वो तो जिंदगी का मालिक बन जाता है। दोस्ती है ही ऐसा अनमोल रिश्ता जो अगर खुलूसे दिल से निभाया जाए तो अपने साथी की जिंदगी की हर मुश्किल को दूर कर डालता है। वो सुबह बेदार हुआ तो किसी ने सरगोशियां अंदाज में उसकी समातों में रस घोला था। वो धीरे से मुस्कुराया, उठकर गैलरी में आन खड़ा हुआ। ठंडी फरत बख्श हवा ने आलमे दीवानगी में लिपटकर उसका पुरजोश इस्तकबाल किया। क्या मेरी जिंदगी में सुबह इतनी सुहानी भी हो सकती है? वो दिल ही दिल में सोच कर रह गया। एक खुशकुन एहसास ने उसके वजूद का अहाता कर रखा था। जिसकी दोस्त मैं बन जाऊं, बदबख्ती उसकी जिंदगी से दूर हो जाती है सिनोर, मारियाना फिर से गुनगुनाई थी। वो आंखें मूंदे उसकी गुनगुनाहट महसूस करता रहा। याद है अरसल, तुम्हारे बाबा जानी भी मेरे हवाले से कहा करते थे कि मैं जिसकी जिंदगी में दाखिल हो जाऊं, खुशियां खुद ब खुद उसकी जिंदगी में शामिल हो जाती हैं। मम्मा जानी की खूबसूरत आवाज से उसे अपने अकब से सुनाई दी। अरसल ने बेइख्तियार पलट कर देखा। वो भी अपनी दोस्ती की खूबसूरती का दावा कुछ इन्हीं अल्फाज में करती हैं। अरसल ने मुस्कुराकर मम्मा जानी को देखा जो गैलरी में रखी कुर्सी पर विराजमान थी। मम्मा जानी ने मुस्कुराकर अरसल को देखा था, फिर उनका वजूद हवा में मुअल्लक हो गया। अरसल कुछ लम्हों तक इस खाली कुर्सी को तकता रहा, फिर सर झटक कर फ्रेश होने चला गया। ऑफिस पहुंचते पहुंचते बारहा मारियाना के जुमले उसकी समातों पर दस्तक देते रहे। मुस्कुराहट लबों से चपकी रही। ऑफिस रूम में पहुंचते ही उसने सबसे पहले कॉफी का ऑर्डर किया और कुछ ही देर में कॉफी आ गई। चंद घूंट बढ़ते ही उसने लैपटॉप ऑन किया ही था कि मैया उसके कमरे में दाखिल हुई। अरसल उसकी जानिब मुतवज्जा हुआ। रॉयल ब्लू स्कर्ट में मलबूस नक-सक से तैयार हुई मैया को देखकर उसके लबों पर मुस्कुराहट फैल गई। ये मैया बिना जितना वक्त और मेहनत खुद को संवारने में लगाती है, इतनी मेहनत अगर अपना काम संवारने में लगाए तो हमें भी कुछ फायदा हो। सिनोर, ये हमारे नए इश्तिहार के लिए कुछ आइडियाज तैयार किए हैं मैंने। वो एक फाइल उसके सामने मेज पर रखते हुए पुरएतमाद अंदाज में उसके सामने कुर्सी पर बैठ गई। अरसल ने उसका हद से ज्यादा बढ़ा हुआ एतमाद दिलचस्पी से देखा और उसकी फाइल जानिबे मुतवज्जा हो गया। मैया के पेश किए गए आइडियाज को बगौर पढ़ते और जांचते हुए वो कई बार मुस्कुराया। इस बार इश्तिहार ऐसा बनाना था कि इसमें आंखों के मेकअप से कुछ ताल्लुक रखने वाले तमाम प्रोडक्ट का इस्तेमाल दिखाया जाए, मगर मैया ने इसमें सिर्फ एक प्रोडक्ट पर तवज्जो मरकूज रखी। वो उसकी तवज्जो पर जी बढ़कर बदमजा हुआ। कुछ देर कबल मैया से मुतल्लक कायम होने वाली राय चंद ही लम्हों में सही साबित हुई। तो ये है आपका इश्तिहार,
से मुतल्लक आइडिया। उसने फाइल बंद करते हुए पूछा। जी सीनोर, मैं लगातार 4 रातें जाकर बड़ी मेहनत से ये खाका तैयार किया है। मैया ने पुरजोश अंदाज में मुस्कुराते हुए अपना कारनामा बताया। 4 रातें जाकर आपने ये खाका तैयार किया है, मुतासर कुन। आपको लगता है आपका ये आइडिया फाइनल किया जाना चाहिए? अरसल अब उसके सरापे का बगौर जायजा लेते हुए इस्तफसार किया। सीनोर, आपने देखा होगा कि मैंने प्रोडक्ट की हर अहम खूबी इस इश्तिहार में बड़े वाज़ेह अंदाज में दिखाई है। जैसे खाके में मौजूद लड़की ऑफिस जाने के लिए ताखीर का शिकार है, रात देर तक जागने से उसकी आंखें बेहद थकन का शिकार हैं और नींद पूरी ना होने के बायस सूजी हुई भी हैं। ऐसे में वो परेशान है कि किस तरह जल्द से जल्द वो तैयार हो। तब ही उसकी निगाह हमारे ब्रांड के आई लाइनर पर ठहर जाती है और वो उसे इस्तेमाल करती है। तब उसकी सूजी सूजी आंखें बेहद हसीन मालूम होती हैं, क्योंकि हमारा आई लाइनर फैलता नहीं, इंतहाई बारीक है। मैया इंतहाई पुरजोश अंदाज में अपने बनाए जाने वाले खाके के हवाले से बताने लगी। अरसल उसकी तमाम बातों को सुनकर फकत मुस्कुराने पर इक्तफा कर रहा था। उसकी बात मुकम्मल हुई तो उसने कॉल करके पीडोर को अपने कमरे में बुलाया। मैया सख्त बदमजा हुई। कुछ ही देर में पीडोर अरसल के रूबरू मैया के पहलू में बैठा, उसके तसव्वुराती खाके को जांचते हुए मुस्कुरा रहा था। मैया के चेहरे के तासुरात नहायत बिगड़े हुए थे। साफ जाहिर था उसे पीडोर की आमद सख्त नागवार गुजरी थी। अरसल अपनी निशिस्त की पुश्त से टेक लगाए इन दोनों के चेहरे के तासुरात दिलचस्पी से देख रहा था। पीडोर, तुम्हें ये आइडिया कैसा लगा? मैया मेगन ने 4 रातें जाकर इसे तैयार किया है, अरसल ने बज़ाहिर बेहद संजीदगी से कहा था, मगर पीडोर बखूबी उसका तंज समझ रहा था। मैया ने अरसल की बात पर फखरिया अंदाज में मुस्कुराते हुए पीडोर की जानिब देखा। अरसल के बयान को उसने अपनी तारीफ समझकर कबूल किया था। सीनोर, ये एक नामुकम्मल आइडिया है, पीडोर ने अरसल की बात पर अपनी मुस्कुराहट दबाते हुए कहा। नामुकम्मल? सीनोर, पीडोर किस बुनियाद पर मेरे बनाए हुए खाके को नामुकम्मल कह रहे हैं? मैया सख्त बुरा मनाते हुए एहतजाज किया। अरसल ने सवालिया निगाहों से पीडोर की जानिब देखा। सीनोर, जैसा कि खाके में वाज़िया है कि खातून थकन और नींद की कमी का शिकार हैं, ऐसे में यकीनन आंखों के गिर्द स्याह हल्के भी होंगे। मैया मेगन इन हलकों को छुपाने के लिए हमारे कंसीलर का इस्तेमाल भी दिखा सकती थी। इसी तरह मस्कारा और आई शेड और आंखों के अंदर लगाई जाने वाली पेंसिलों का इस्तेमाल दिखाकर एड को मुकम्मल किया जा सकता था। पीडोर ने चंद बुनियादी खामियों के जानिब मुख्तसर इशारा किया। सीनोर, वो खातून अजलत का शिकार हैं, उनके पास इतना वक्त नहीं कि दीगर लवाजमात का इस्तेमाल करें। मैया ने तरह कर पीडोर की तनकीद का जवाब दिया। शाबाश मैया मेगन, बिला आखिर आपने इश्तिहार की सबसे बुनियादी कमजोरी को खुद उजागर कर दिया। हमें एक मुकम्मल इश्तिहार बनाना है और यकीनन आपकी अजलत की शिकार खातून वाला आइडिया हमारे मेयार पर पूरा नहीं उतरता। अरसल ने इस बार 2 टोक अंदाज में मैया को जवाब दिया। अरसल की बात में वजन था और अपनी गलतियों का अदराक खुद मैया को हो गया था। वो माजरत करती हुई खामोश हो गई, मगर अंदर ही अंदर वो शदीद तिलमलाहट का शिकार थी। पीडोर, दावतनामा मजीद कितने दिनों में तैयार हो जाएगा? अरसल अब पीडोर से मुखातिब हुआ। सीनोर, गालबन कल तक। पीडोर ने एक चोर निगाह मैया के उतरे हुए चेहरे पर डाली और मुअद्दबाना अंदाज में अरसल को जवाब दिया। एना पॉल से खुसूसी तौर पर मुलाकात करना होगी दावतनामे के लिए, अरसल ने पुरसोच अंदाज में कहा। जी सीनोर, क्या आप इस खास मुलाकात का हिस्सा बनना चाहते हैं? पीडोर ने इस्तफसार किया। हेड ऑफिस से इसरार तो यही किया जा रहा है, मगर पीडोर, मेरे साथ साथ इस मुलाकात का तुम भी हिस्सा रहोगे, अरसल ने उसे ताकीद की। मैया ने मुतासबाना नजरों से पीडोर को घूरा। सामने बैठा मुस्कुराता हुआ ये शख्स उसकी बर्दाश्त से बाहर था और आज जो उसकी सुबकी हुई इसमें इस पीडोर का ही हाथ था। मैया के दिल में पीडोर के लिए इंतकाम का जज्बा मजीद शिद्दत इख्तियार कर गया था। देखती हूँ तुम कैसे अरसल के साथ एना पॉल से मुलाकात करने जाते हो। इस बार इस मुलाकात में अरसल के साथ मैं ही जाऊंगी। तुम्हें अगले चंद दिनों में अरसल की नजरों से ना गिराया तो मेरा नाम भी मैया मेगन नहीं। मैया पीडोर को कीना तोड़ निगाहों से घूरती हुई हसद की आग में जल रही थी। सख्त परेशानी में मुब्तला अजीज अपनी बेगम के हमरा क्लिनिक में बैठे थे। लेडी डॉक्टर अंदर सज्जल का चेकअप कर रही थी। कुछ ही देर बाद वो वापस अपने कैबिन में लौटी तो चेहरे पर मुस्कुराहट थी। डॉक्टर साहिब ठीक तो है?
کیوں بے ہوش ہوئی تھی؟ عزیز نے چھوٹتے ہی سوال کیا۔ بیگم عزیز البتہ عجیب سی کیفیت میں مبتلا تھی۔ لیڈی ڈاکٹر کی مسکراہٹ ان کے ذہن میں جو خدشات پیدا کر رہی تھی وہ ماننے سے ان کا ذہن انکاری تھا۔ سب کچھ ٹھیک ہے، اب پریشان نہ ہوں۔ یہ بتائیے کہ آپ کا مریضہ سے کیا تعلق ہے؟ لیڈی ڈاکٹر نے مسکراتے ہوئے استفسار کیا۔ وہ جی مریضہ، میرا مطلب ہے سجل میری بہن ہے، عزیز نے جز بز انداز میں جواب دیتے ہوئے پہلے بیگم اور پھر ڈاکٹر کو دیکھا۔ او اچھا، پھر تو بے حد مبارک ہو آپ کو، آپ ماموں بننے والے ہیں۔ ڈاکٹر نے پیشہ ورانہ مسکراہٹ سجائے ان دونوں کو خوشخبری سے آگاہ کیا۔ کیا مطلب؟ ہم سمجھے نہیں۔ آپ نے کیا کہا؟ بیگم عزیز ہکلاتے ہوئے گویا ہوئی۔ ان کی سماعتوں پر تو بم آن گرا تھا۔ عزیز کی حالت بھی بیگم سے مختلف نہ تھی۔ اس میں نہ سمجھ آنے والی کون سی بات ہے؟ سیدھی سی بات ہے، آپ کی بہن سجل ماں بننے والی ہے۔ ڈاکٹر نے ان دونوں میاں بیوی کو مشکوک نگاہوں سے گھورتے ہوئے کہا۔ عزیز اور بیگم عزیز ہونکوں کی طرح ایک دوسرے کا منہ دیکھتے رہ گئے تھے۔